गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक। गुड मॉर्निंग। चलें छोड़े आज सारे सवाल, आज हम सिर्फ और सिर्फ बात करते हैं एक बुखार की। आजकल बुखार सबको सवार है। वो तो सब ऑब्वियसली। अच्छा, हर किसी को ये भी टिकट मिल जाए, समझ आ गया कि हम किसकी बात करें। पीएसएल का बुखार सब पे सवार है। अपनी अपनी टीम से सपोर्ट कर रहे हैं, जबरदस्त मैचेस हो रहे हैं, हम सब इसको एंजॉय करें। कोई पहुंचता है स्टेडियम, कोई पहुंचता है किसी ऐसी जगह पे जहां पे लगी होती है बिग स्क्रीन। अब तो आप रेस्टोरेंट जाए खाना खाने तो वहां पे स्क्रीन लगी होती है, आप एंजॉय करते हैं। क्या आपसे भी टिकट्स मांगे जाते हैं? ये पूछना चाहते कि आपसे भी टिकट्स मांगे जाते हैं? टिकट्स नहीं मांगे जाते, ना टिकट्स नहीं मांगे जाते। आप सिर्फ ये बता दें, जिक्र कर दें कि आप टिकट आपके पास है या आप जा रहे हैं मैच देखने के लिए, सो आपको मैसेज आते हैं मुझे पास चाहिए। बंदा पूछता है पास तो मेरे पास भी नहीं है, मेरे पास टिकट है। देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन टिकट एंड अ पास। एक तो ये पासेस उस तरीके से होते भी नहीं है, टिकट्स होते हैं। प्लीज गो एंड गेट योर टिकट्स। अच्छा, एक तो ये टाइमली आप जाया करें, टिकट्स लिया करें। वो टीसीएस पे मिल रहे होते हैं, पहले ऑनलाइन मिल रहे थे, बाद में फिजिकल मिलना शुरू हो गया। तो अगर आपने टिकट नहीं लिया और किसी को मिल गया तो आप उससे ये मत कहें कि मुझे पास दो, उसने भी टिकट ही खरीदा भाई जाके डिफरेंट एम्प्लॉयर्स का। तो टिकट लिया करें, और अगर आपने नहीं लिया पहले तो फिर आप आराम से टीवी के सामने बैठ के देखें, फिर किसी को मत कहें कि टिकट दो। एक सोच जो हमें चेंज करने की भी जरूरत है। अब पीएसएल की अगर बात की जाए तो हमारा अपना इवेंट है, एब्सोल्युटली। और जब इस इवेंट की बात होती है, हमारा अक्सर जो हमारा रवैया होता है ना, वो कुछ ये वाला भी होता है कि हमें हर चीज फ्री में मिल जाए, हर चीज फ्री में। हालांकि उस चीज के पीछे बहुत सारी इन्वेस्टमेंट होती है, बहुत सारा पैसा लगा हुआ होता है, और जाहिर सी बात है अगर आप जाकर उसको टिकट खरीद कर नहीं देखेंगे तो सपोर्ट नहीं कर रहे उस चीज को। तो अगर आपको सपोर्ट करना है तो आपको ये सोच, हमारी ये जो मुफ्ते की सोच है ना कि मुफ्त हमें मिल जाए हर चीज, इससे भी निकलने की बहुत जरूरत है। बिकॉज जब इतनी इन्वेस्टमेंट की गई है, इतना एक मेला सजाया गया, तो उसके पीछे पैसा लगा है। एंड ये बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से भी मैं देखना है, क्योंकि हर साल इवेंट्स जो है वो मैनेज करने होते हैं थ्रू आउट। तो अगर हमें अपने खेल को, अपने टूर्नामेंट को, अपनी चीज को सपोर्ट करना है तो आपको भी आगे बढ़ के थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूट जरूर करना होगा। इसमें कुछ कीबोर्ड वॉरियर्स भी आ जाते हैं ना, जी हम तो सपोर्ट नहीं करते, वो जी रास्ता बंद था वहां से हम गुजर नहीं सके। मतलब सिक्योरिटी है, अदरवाइज भी चीजें होती हैं, वो थोड़ी देर के लिए होता है, बड़ा मैनेज्ड होता है, उसमें आपके सारे जो इदारे वो काम कर रहे होते हैं। सो ट्रैवल योर प्लान अकॉर्डिंगली। ऑल्सो देयर इज अ रीजन कि किया जाता है। फिजूल में तो रोड्स नहीं बंद हो जाती है कुछ भी, देयर इज अ रीजन। बहुत सारी कंसर्न्स होते हैं जो कि आपकी अथॉरिटीज समझती हैं, और एक सेफ माहौल क्रिएट करने के लिए स्टेप्स लेने होते हैं। और इस बार तो हमने ये भी देखा कि ज्यादा मैनेज किया गया उसको, कि अच्छा कम से कम वक्त में वो एक रूट लगता था कि वो जो मूवमेंट है वो हो जाए। बट इसमें बात हमें जरूर ये करनी है कि प्लीज सपोर्ट के करें, खामखा क्रिटिसाइज नहीं होता कि एक बंदे ने पोस्ट कर दिया, आपने धड़ाधड़ क्रिटिसिज्म शुरू कर दिया कि ऐसे है वैसे है। तो आप ये देखें, बाय द टाइम हम 10वां साल यानी पीएसएल सीजन 10 पे इस वक्त हैं, तो आप ये देखें हमने कितना इस पर लर्न किया, कितना ग्रो किया, कितना इसमें हमने चीजें बेहतरी की तरफ हम लेकर गए हैं। सब जिस जिस शहर में पीएसएल का मेला सज रहा होता है वहां पे देखते हैं चीजें जरा थोड़ी चेंज होती जरूर है, बट मैनेज्ड होती हैं। सपोर्ट करें सिस्टम को, सपोर्ट करें पीएसएल को, सपोर्ट करें खेल को, सपोर्ट करें एंटरटेनमेंट को, बिकॉज समटाइम्स हम देखते हैं कि शायद दिस इज द ओनली एंटरटेनमेंट वी हैव एक्चुअली। तो लोग जा रहे होते हैं, उसको एंजॉय कर रहे होते हैं, तो आप भी या तो जाके एंजॉय करें या तो किसी ऐसी जगह पहुंचे जहां पे स्क्रीन लगी, अदरवाइज अपने टीवी के सामने बैठे और एंजॉय करें इस मेले को। ये खेल तो खेल है, सबने एंजॉय करना। अच्छा, एक और चीज बहुत इंपॉर्टेंट है कि इस चीज को मत भूला करें कि एक इंटरनेशनल इमेज हमारा कितना बेहतर होता है इन इवेंट से, और इसके पीछे सिर्फ मकसद ये नहीं होता है कि खेल है, प्लेयर्स का यहाँ पर आना, यहाँ पर होस्ट करना। एक मैसेज दिया जाता है कि पाकिस्तान जो है वो एक सेफ कंट्री है। ये जो परसेप्शन है बाकी मुल्कों में, एक जो एक परसेप्शन डेवलप हो चुकी है, ये जो इवेंट्स होते हैं ये इस परसेप्शन को चेंज करते हैं। और ये जिस तरह शुएब ने भी बताया कि देखें सीजन 10 तो 10 साल से अगर इवेंट्स हो रहे हैं यहाँ पर, इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान अमन पे यकीन रखता है और पाकिस्तान अमन वाला मुल्क है। यस, तो लेट्स सपोर्ट पीएसएल। अच्छा, आपकी फेवरेट टीम से मुतालिक हमें जरूर बताइए। मेरी और सबीन की टीम हम बाद में बताएंगे, लेकिन आप बताएं कि आपकी फेवरेट टीम कौन सी है। हमें व्हाट्सएप कीजिए, हमारे फेसबुक पे जाके बताइए, इंस्टाग्राम पे बताइए, हमें आपका जो मैसेज मिलेगा हम उस तरह देखेंगे कौन सी टीम है जिसके फैंस ज्यादा हैं। एनीवेज हम बढ़ते हैं ब्रेक की तरफ, ब्रेक से वापस आएंगे, रहिए हमारे साथ। ये है राइजिंग पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आवर शो रिवायतों की लज़्ज़त। चाशनी बनाई थी गुड़ की, वो हम इसमें शामिल कर मजे मजे के खाने। अच्छे खाना पका रहे हो, दरवाजे से पता चल जाती है कि जरूर कुछ अच्छा पक रहा है। हाँ,
صرف کھانے نہیں بلکہ روایت. آج ہم بنا رہے ہیں فرائیڈ موموز. اسٹیم زیادہ تر لوگ پسند کرتے ہیں. کھانا اچھا نہیں پکانا آتا تو آپ کا سارا کام بیکار ہو جاتا ہے. تو دیکھنا مت بھولیے گا روایتوں کی لذت صرف اور صرف ٹی وی ہوم پر. ویلکم بیک. حالات مشکل بھی ہوں، اگر عزم آپ کا ہو تو آپ کے لیے کامیابی اتنا دور نہیں رہتی، کامیابی آپ کا قدم چومتی ہے. آج ایک ایسی مثال ہمارے درمیان موجود ہے. گورنمنٹ اسپیشل ایجوکیشن سینٹر ٹیکسلا میں زیر تعلیم ایک اسٹوڈنٹ ہیں شاہ گلون حیات، جو کہ ذہنی طور پر اسپیشل ہیں، لیکن جس طریقے سے انہوں نے پاکستان کا نام روشن کیا تو آج ہم اس کی بات کریں گے. اٹلی میں لاسٹ منتھ جس طرح سے ونٹر گیمز میں 100 میٹر ریس، 200 میٹر ریس اینڈ 400 میٹر ریس ریلی ریس میں انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا. ناٹ جسٹ دا پارٹیسپیشن، جو 400 میٹر ریس تھی اس میں انہوں نے چاندی کا تمغہ بھی حاصل کیا ماشاءاللہ. تو وی سو پراؤڈ آف شاہ گلون حیات. آج ہمارے ساتھ وہ موجود ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ان کی جو کوچ ہیں، جو ٹیچر ہیں عذرا بانو صاحب، وہ بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں. تو دونوں کو ویلکم کرتے ہیں. السلام علیکم. جب دونوں کو ویلکم کرتے ہیں. وعلیکم السلام. تھینک یو سر. شاہ گلون حیات آپ ٹھیک ہیں؟ ماشاءاللہ مبارک ہو بہت بہت اس میڈل کی آپ کو. اور یہ بہت بہت بڑی اچیومنٹ ہے جو کہ آپ نے اپنے نام کیا اور obviously پاکستان کے نام کیا. تھوڑا سا بتائیے گا اس حوالے سے، اس ریس کے حوالے سے، ان کی سلیکشن کے حوالے سے. میں ماشاءاللہ سلیکشن تو یہ 2018 سے میں ان کو گین کرا رہی ہوں. میں اس کی کلاس ٹیچر بھی ہوں، اس کی کوچ بھی ہوں، اور ود ایس او پی کے ساتھ اسپیشل اولمپک پاکستان کے ساتھ ہم یہ کام کر رہے ہیں. گیم کی ہو رہی ہے تو وہ ہمیں ٹرین کرتے ہیں، ان کی ٹیچرز کو. میں ان کی کوچ کام کر رہی ہوں ان کے ساتھ. اور یہ اس گیم کے لیے ونٹر گیم جو 2025 کی یہ جو گیم تھی ونٹر گیم اسپیشل اولمپکس کی، یہ 2 سال کی تیاری پہ ہے. 23 مہینے ہم نے تیاری کی ہے. اور جو مارچ میں یہ کنڈکٹ ہوئی ہے، 6 مارچ کو ان کا ٹریول تھا اٹلی میں، اور ماشاءاللہ 18 کو یہ واپس آئی ہیں ود سلور میڈل. اور ماشاءاللہ ہماری یہ اتنی ہونہار بچی ہیں. اسکول کے حوالے سے ان کا جو جرنی ہے پورا اسپیشل اولمپکس میں بہت اچھا رہا ہے. لیکن ماشاءاللہ اب ورلڈ گیم میں یہ گئی، پہلی بار گئی ہیں. تو پہلی بار ہی گئی ہیں اور ماشاءاللہ میڈل لے کر آئی ہیں. تو یہ ہماری پاکستان کے لیے بھی بہت بڑا فخر ہے، ہمارے اداروں کے لیے بھی، ہمارے پنجاب کے لیے بھی. اور یہ سفر ان کا جو 2 سال کی یہ گیم اس ٹرین کے لیے تھی، یہ برف میں تھی. یہ سنو شوئنگ جو تھی یہ برف کی گیم ہے، یہ برف میں دوڑی ہیں. تو یہاں پر ہم ان کو جو گیم کراتے تھے تو کبھی خانس پور مری میں سردیوں میں لے کے جا رہے ہیں لاسٹ ایئر. اس سال یہ گلگت 2 ٹائم گئی ہیں، نلتر گئی ہیں، جہاں پر ویٹ ہوتا ہے جی پریکٹس کے لیے ود ایس او پی. تو ہم ایس او پی کے اسپیشل اولمپک پاکستان کے بہت شکر گزار ہیں. وہ پوری ایک ٹیم ہے یہاں پر اسلام آباد میں. ہماری جو کوآرڈینیٹر ہیں اور بلکہ اسپیشل اولمپک کی طرف سے وہ ہماری مینیجر ہیں گیم کی، شمائلہ ارم، ان کے ہم شکر گزار ہیں. پوری ایس او پی ٹیم کے، ان کے جو ہیڈ کوچ ہے وہ سر عرفان ہیں، وہ لاہور سے ہیں. تو پورے پاکستان سے ماشاءاللہ 10 ایتھلیٹ گئے ہیں، 11 میڈل لے کر آئے ہیں. 10 ایتھلیٹ گئے اور 11 میڈل لے کر آئے ہیں ماشاءاللہ. جس میں گولڈ میڈل بھی ہیں، براؤنز بھی ہیں اور سلور بھی ہیں. زبردست. 5 لڑکے گئے تھے، 5 لڑکیاں گئی تھیں. پنجاب سے ہمارے 2 بچے گئے تھے، ایک ہماری شاہ گلون ہے، ایک ہمارا بوائے ہے. اور جو گیا دیکھیں میڈل لے کر آئے جی 11 میڈل آئے ہیں. خالی ہاتھ کوئی واپس نہیں آیا، کوئی خالی یہ بڑی بات ہے. اچھا شاہ گلون تھوڑی بہت اگر ہم سے بات کر سکتی ہیں. جی کر سکتی ہیں، بتائیے. شاہ گلون کیسا فیل ہو رہا ہے ابھی جب سب مبارکبادیں دے رہے ہیں، کنگریچولیشنز کہہ رہے ہیں؟ ہاؤ ڈو یو فیل؟ ٹھیک، اچھا فیل ہو رہا ہے. اور ایسی بات ہے وہ جو خوشی ہے اور آنکھوں میں چمک ہے وہ تو ہمارے نظر بھی آ رہی ہے. آپ تو بہت تیز بھاگتی ہیں. جی. کیسے اتنا تیز بھاگنا سیکھا ہے؟ بس بھاگتی رہتی ہیں؟ جی. برف میں بھاگنا مشکل لگا؟ جی. اور اٹلی جا کے کیسا لگا؟ اچھا. کیا سب سے زیادہ اچھا لگا وہاں؟ اٹلی پورا کا پورا اچھا لگا ہے. کیا کیا کھایا تھا وہاں پہ؟ کھانے سارے کھانے کھائے تھے. اچھا تو یہ بتائیں کہ اتنے اور ملکوں کے بھی ایتھلیٹس آئے ہوں گے، سب بھاگ رہے تھے، تو آپ کو کیا لگتا تھا کہ بس آپ جیت جائیں گی، آپ پہنچیں گی آگے؟ وہ تو نہیں پتا، لیکن بس آپ بھاگتی رہی.
Okay. मेरा ख्याल है वो कॉन्फिडेंस इतना ज्यादा था कि उन्होंने कहा कि नहीं फोकस करे अपने उसके ऊपर. मुश्किल था जी मुश्किल कितना? तो था. ज्यादा मुश्किल था. अच्छा साहब, जो सर्टिफिकेट्स भी आपके साथ रखे हैं, हम चाहेंगे जरूर इस जर्नी पे भी बात करते हैं. ज़ाहिर है अगर आज वो इटली जाकर रिप्रेजेंट कर रही है पाकिस्तान को, वहां से मेडल हासिल करके हैं, तो उसके पीछे पूरी एक जर्नी है. जी. आप स्टेप बाय स्टेप आगे चल रहे होते हैं. ये इसलिए मैं बात करूं चूंकि ज़ाहिर है जब आपने सिलेक्ट करना होता है पूरे पाकिस्तान से, फॉर एग्जाम्पल 10 एथलीट्स को, तो पूरा क्राइटेरिया होता है अच्छा किसको सिलेक्ट करना है, किसको आपने सिलेक्ट नहीं करना. तो इसके जो सिलेक्शन क्राइटेरिया होता है उस पर बात करते हुए मैं सवाल रख रहा हूँ कि पूरे जो इनकी जर्नी रही कि पहले कहाँ कहाँ पार्टिसिपेट किया, कैसे इन्होंने अपने आप को इस काबिल बनाया कि अच्छा मैंने अब जाना है पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करने के लिए इटली. जी सर, माशाल्लाह इनको 7 साल से ही मैं गेम करा रही हूँ एज अ कोच, एज अ टीचर और विद SOP. और हमारे पंजाब स्पेशल एजुकेशन में भी स्पोर्ट्स गाला होता है हर साल. 2023 में भी माशाल्लाह ये रनर के अलावा ये सॉफ्ट बॉल थ्रो में भी इन्होंने पूरे डिवीजन पिंडी में फर्स्ट पोजीशन ली थी. पंजाब के लिए ये उसमें भी सिलेक्टेड थी. शॉर्ट बॉल थ्रो ये 2023 का रिजल्ट है. 2024 में तो हमारा स्पोर्ट्स गाला हो ही नहीं सका क्योंकि फोग आ गया था स्मोक की वजह से. बिल्कुल. तो उसमें भी ये बहुत अच्छी एथलीट हैं. और इनका जो जर्नी SOP के साथ था उसमें ये स्टैंडिंग जंप, ब्रॉड जंप ये करती रही हैं. और उस पे पिंडी जोन में, इस्लामाबाद जोन में ये पोजीशंस लेती रही हैं. तो इसी जर्नी की वजह से ये सिलेक्ट होती चली गई हैं, जिसमें ये बास्केटबॉल भी करती रही, फुटबॉल भी करती रही, सिंपल रेस भी करती हैं जिसमें 200 मीटर, 400 मीटर, रिले रेस और 100 मीटर रेस. वो सिंपल रेस होती थी, वो ग्राउंड्स में जिन्ना कम्प्लेक्स में होना. उसके साथ वो जर्नी SOP के साथ भी चलता रहा और पंजाब स्पोर्ट्स गाला में भी इनका चलता रहा. तो माशाल्लाह फिर ये सिलेक्टेड होती रही. और इनके जो कैंप हैं कराची, लाहौर, 15-15 दिन के कैंप रहे हैं इनके, जो SOP के साथ होते थे. वहां हम इन्हें सी व्यू पे कराते थे. ट्रेनिंग बहुत हार्ड थी सर. जो सुबह 4 बजे उठना, फिर इवनिंग की ट्रेनिंग करना. पूरी गर्मी जुलाई में हम कराची में थे, अप्रैल में पिछले साल इन दिनों हम लाहौर थे. रावी पे हम करते थे, रेत में करना. और बाकायदा ये नहीं सिर्फ रेत पे ट्रेनिंग नहीं होती थी, बाकायदा वहाँ एक खेल का मैदान लगता था. इसमें पूरे के 400 मीटर करनी है तो पूरे उसके निशानदेही, पूरे कोन्स हमारे लगना, पूरा मैदान सजाती थी SOP. बाकायदा हमारे ऑफिशियल्स होते हैं, इनके टाइम ली जाते थे, इनके स्टॉप वॉच में टाइम ली जाती थी कि अब, और हर बच्चे का दूसरे बच्चे के साथ कंपटीशन होता था. फिर इनकी स्कोरिंग होती थी. तो ऑफिशियल, टेक्निकल्स, ये सब पूरी SOP पूरा अरेंज होता है. तो इस यकीनन जो है टीम वो के साथ जी. और इनके जो है वो साथ साथ बहुत ज्यादा होती होगी. और इसके अलावा इनकी फिटनेस ट्रेनिंग जो होती है वो साथ साथ चलती है. और इनके मेडिकल चेकअप पूरे स्क्रीनिंग चलती है. डिफरेंट होता है क्या जी? फिटनेस क्राइटेरिया भी बिल्कुल वही मैं आपको बताने लगूं कि कराची गए हैं तो वहां पर इनकी पूरा फिटनेस ट्रेनिंग हुई और उसके साथ साथ स्क्रीनिंग होती है. मेडिकल चेकअप में इनके डेंटिस्ट का, आंखों का, ईयर का, पूरा इनका मेडिकल, साइकोलॉजिकल, स्पीच का, हेयरिंग का, सारे इनके टेस्ट होते हैं. पूरा डॉक्टर्स पूरे हॉस्पिटल्स में हम जाते हैं, पूरा वो SOP अरेंज करती है. पूरा प्रोटोकॉल जो होता है वो पूरा follow कर प्रोटोकॉल रहे मैम, होते हैं. पूरा अच्छा प्रोटोकॉल. साहिबा, अब क्योंकि नाज़रीन को भी जिस तरह से हमने ऑलरेडी भी बताया और थोड़ा सा और भी मैं चाहूंगी कि इलैबोरेट करें, बिकॉज इस तरह के बहुत सारे बच्चे, बहुत सारे पेरेंट्स हमें इस वक्त देख रहे हैं. जी. जिस तरह से शागलून की बात की जा रही है, ये स्पेशल चाइल्ड हैं, लेकिन हम स्पेशल इन बच्चों को इसलिए बोल रहे होते हैं क्योंकि वाकई बहुत स्पेशल होते हैं हमारी सोसाइटी में. बिकॉज इनके अंदर भी बहुत सारी सलाहियतें होती हैं जो कि बस निखर के बाहर आनी चाहिए. आपने उनको अपॉर्चुनिटीज देनी चाहिए. और ये शागलून और इस जैसे बहुत सारे बच्चे बच्चियां जो हैं वो अपनी फील्ड में फिर बहुत आगे जाते हैं, पाकिस्तान का नाम रोशन कर रहे होते हैं. अच्छा साहबा, ट्रेनिंग ऐसे बच्चों की क्या चैलेंजिंग होती है? घर में अगर पेरेंट्स ट्रेन करना चाहें, किन चीजों का ख्याल रखना चाहिए, और आप लोगों को खुद क्या चैलेंजेस होते हैं जिनको सपोर्ट करने की जरूरत है? जी मैम, चैलेंज तो बहुत ज्यादा इनके हवाले से होते हैं क्योंकि ये तो माशाल्लाह वैसे इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी के साथ है. तो इनके हम चैलेंज, हम इनके अंडरस्टैंड करते हैं, इनके मूड्स को, इनके मूड स्विंग बहुत होते हैं, वो हम इनको अंडरस्टैंड करते हैं. इनको बैकअप करना, इनको मोटिवेट करना, हर लम्हा हम इनके साथ होते हैं. तो वो इनकी डाइट का ख्याल करना, ये कह देंगे नहीं खाना लेकिन हमने इनको खिलाना है. और जंक फूड से इन्हें रोकना है, जंक फूड नहीं खिलाना. यही मेरा पेरेंट्स को और जितने देखने वाले यही मैसेज है कि इनको ग़िज़ा अच्छी दें, इनके सोने का, इनके खुराक का खास ख्याल रखें और इन्हें मोटिवेट करें. हर बच्ची के अंदर शागलून मौजूद है, हर स्पेशल बच्ची के अंदर शागलून मौजूद है.
बस उस उजागर करना है, हमने उस टैलेंट को सामने टैलेंट को लाना है। आपने पहले तो देखना है कि क्या टैलेंट है, फिर उसे पॉलिश करना है, फिर Polish पूरा एक करना है। सपोर्ट सिस्टम आपने उसके लिए रखना है ताकि वो उस टैलेंट को वाकई निखार सके। शागुन कहाँ और जाना चाहती हैं, किस और इवेंट में जाना चाहती हैं, क्या करना चाहती हैं? गेम और गेम और गेम खेलना चाहती हैं। और खेलना चाहती हैं। शागुन, आपके बहन भाइयों को भी शौक है खेलने का या नहीं? पर है अब है आपको देखने के बाद। जी माशाल्लाह शागुलून अपने बहन भाइयों में सिबलिंग में सबसे बड़ी हैं। अच्छा। और माशाल्लाह अब तो शागुलून का सब बहुत ख्याल रखते हैं। और मैं यहाँ साथ साथ बताऊंगी कि शागुलून की जर्नी में स्कूल के साथ, SOP के साथ, जिनके हम बहुत ज्यादा शुक्रगुजार हैं, और वालदैन बड़े इनके बहुत ताउन की है। वालदैन हमेशा हर एक के बहुत ज्यादा मुखलिस होते हैं, लेकिन शागुलून के वालिद, क्योंकि मैं इसको शाम को भी, स्कूल टाइमिंग में तो इतनी हो ही नहीं सकती थी ट्रेनिंग, Yes. स्कूल हमारे बहुत बड़े नहीं है मैम। हमारे कैंप तो SOP के साथ 15 दिन के लगते थे, लाहौर में लगे, कराची में लगे, हसन अब्दाल में लग रहे हैं, इस्लामाबाद में लग रहे हैं, लेकिन वो 15 दिन है। अब सही बाकी बात। 2 साल वो 15-15 दिन आप निकाल दें, बाकी Yes. 2 साल, बाकी छुट्टियां आ गई 3 महीने की, सर्दी की छुट्टी, वो कहाँ करना है? स्कूल भी बंद है, स्कूल भी, ग्राउंड इतने बड़े बड़े नहीं है, रेंट पे बिल्डिंग्स हैं। जाहिर है। तो मैं फिर इसके वालिद मुझे देकर जाते शाम में घर, Okay. 4 बजे मुझे हैंड ओवर करते। मैं फिर स्पोर्ट्स ग्राउंड जहाँ जहाँ मुझे मयसर होते थे, अरे वाह, मैं इसको लेके जाती अरे थी। सही उस्ताद तो फिर आप है ना, माशाल्लाह माशाल्लाह। तो अल्लाह को इनके सलामत वालिद रखे। फिर मुझसे शाम में, यानी गर्मियों में आपको पता है 8 बजे ही मगरिब हो रही होती है, 7 बजे, फिर वो मुझसे 8 बजे इसको आके लेके जाते थे। फिर अगली सुबह मैं स्कूल में भी नहीं कराती कि छोटा ग्राउंड है, 10 चक्कर लगाओ, शागुन करना के है। वालिद साहब ने बहुत इसमें रोल प्ले किया है जी। बहुत माशाल्लाह। पेरेंट्स का और उनके वालिद की वाकई बहुत रोल प्ले किया है। और माशाल्लाह शागुलून वालिद से अटैच भी बहुत है। देखिए, अच्छा, जब पहली बार बाहर गई मुल्क से, जी। तो ये स्ट्रेस था शागुलून को या उनके पेरेंट्स को जब पहली बार शागुलून ने बाहर मैं जाना इस है? बारे में बहुत अप्रिशिएट करती हूँ कि उन्होंने इतना ट्रस्ट हम पर, टीचर्स पे, इदारे पे, SOP पे, लड़की ज़ात है, बहुत किया। और माशाल्लाह हमने और शागुलून ने उनके ट्रस्ट को इतना बहाल किया कि मेडल लेकर आई। माशाल्लाह। और वाकई ये बहुत बड़ी बात है, और ये मिसाल है, ये शागुलून एग्जाम्पल बनी है स्पेशल बच्चों के लिए। बेशक ऐसी। आपको वैसे यकीन था जब जा रही थी शागुलून जी, बहुत स्ट्रेस में मैं भी थी। देखिए, कोच को ना कोच को पता होता है। पता होता है, बहुत दुआएं भी थी, और बहुत ज्यादा दिन रात, आप पूछे ना कि क्या हाल था। उसका हर वक्त फिर- सोशल मीडिया पे हम देख रहे थे, अब ओपनिंग सेरेमनी हम देख रहे हैं, वो ओपनिंग आपको सोशल मीडिया पे हम सब कुछ इंस्टाग्राम पे देख रहे हैं, फेसबुक पे देख रहे सही, हैं, सही। लाइव आ रही होती थी हर ओके। चीज। और जैसे ही फिर वो 400 मीटर रेस में हाँ। जाने का तमगा मिला, तो आपके अपने तासुरात क्या थे? पहले ही जब इसकी आई कि 5th पोजीशन पे आई, जब पहला दिन का इसका अनाउंसमेंट हुई 100 मीटर 200 मीटर पर, तो मैं थोड़ी सी स्कूल में उदास के 5th पोजीशन पे है ना। ओके। तो मुझे औरों ने कहा कि क्यों ले रही हो, हमारी बच्ची का पहुंचना ही बहुत बड़ी बात है, वहां शामिल हुई है। तो मैंने कहा हाँ ये तो है कि इंशा शामिल तो हुई है, वो वहां तक पहुंच गई है और पहली बार गई है। लेकिन उस अगले दिन फ्राइडे को इसकी जब अनाउंसमेंट हुई है कि रिले रेस में फीमेल कैटेगरी में शागुलून ने 2nd पोजीशन ली है और मेडल, सिल्वर मेडल लिया है, तो बस मेरी तो खुशी का और शुक्र का बस वो आपकी ठिकाना सारी नहीं जो था। मेहनत थी वो जाहिर है उसका फल आपको जी, मिल गया। और ये बिल्कुल। बहुत बड़ी बात है साहिबा, आप बहुत अच्छा काम कर रही हैं, बिकॉज आप जैसे उस्ताद होना बहुत जरूरी है। और शुक्रिया, कि ऐसे बस। बच्चों और को आपकी जिनमें नाम टैलेंट आंखें इतना बता रही ज्यादा हैं है, कि कितनी मेहनत आपने कराई होगी। ये वाकई एक बहुत बड़ी बात है। बहुत आगे जाएं शागुलून, और आप बहुत आगे जाएं। जी, कुछ इंशाल्लाह। कहना चाहेंगे? मैडम, हमारे साथ साथ जो जितने भी कोचिस थे, हेड कोचिस कराची, हम वहाँ पे एक हो जाते थे। हम ये नहीं सोचते थे मैं इस्लामाबाद हूँ, मैं टेक्सला हूँ, ये लाहौर है, ये बस कराची पाकिस्तान है। के हम बच्चे हैं। एक होते थे। ये किसी भी स्टेशन पे जब हम इकट्ठे होते, मैं लाहौर इकट्ठे हुए तो हम एक हो गए, सही। ये कराची इकट्ठे हुए तो हम एक हो क्योंकि गए। जाहिर है हमने नहीं पाकिस्तान की फर्क किया। representation है, पाकिस्तान, और जाहिर और है वहाँ वहाँ पर- जाके पाकिस्तान जब माशाल्लाह हम शागुलून को और SOP को लेने गए हैं, पूरा पंजाब हमारा डिस्ट्रिक्ट, हमारी DO स्पेशल एजुकेशन है माशाल्लाह। मैडम शुमाइला खान है उनका नाम भी, हम इन्हें जब रिसीव करने गए तो वो समा देखने वाला था, वाह। सहरी का टाइम था, ओके। 17-18 का रोजा था, तो बहुत खूबसूरत मंजर था। बहुत माशाल्लाह। बहुत बड़ी बात बहुत है ये, और बड़ी जाहिर सी achievement बात है थी। जिस तरह से सिस्टम भी सपोर्ट कर रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि हम इसको हाईलाइट करें कि सिस्टम सपोर्ट कर रहा है, हमारे बच्चे बच्चियां बहुत आगे जा रही हैं। और जाहिर सी बात है अजरा जैसी जो टीचर्स हैं, हाँ। उस्ताद का होना भी बहुत जरूरी है। शागुलून, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए, बहुत आगे जाओ। ठीक है, अगली दफा जब हम बुलाएं, जो कहते हैं ना और गेम गोल्ड मेडल के साथ। तो गोल्ड मेडल के साथ इंशाल्लाह। आना है। इंशाल्लाह। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया आप दोनों का बहुत प्रोग्राम में शुक्रिया। ज्वाइन करने के लिए। नाज़रीन, Thank you very बढ़ेंगे much. की जानिब, स्टे विद अस।
तीखा दूध वाला बीबी जी, तीखा दूध वाला। इसे उबालूंगी और आपको बताऊंगी भी कि इसमें से मेंढक निकला कि नहीं। मैं कहती हूँ कि जब से मैं इस फील्ड आई मैंने तो सबके पत्ते ही कटा दिए। देखिए नहीं, आपको कहने की जरूरत नहीं। वहाँ पे सिग्नल नहीं आते हैं, वहाँ पे भी चांदनी का आइडिया काम करता है। सोसाइटी वाले लोग बातें कर करके मार देंगे मुझे। वो कहते हैं इतना बड़ा घर है और तुम्हारा शोहर दूध बेचता है। पहले चांदनी तो अब लैला। नौजवानों के ख्यालात बदलते रहते। कौन है ये मिट्टी के गलेवर का मुंह है इसका? उससे बस्ता रब सोना ते मखलूक की होती थल्ले। एवे तो नहीं कहते तीवे गुजर की हो गई। बोले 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 मैं जिन हूँ, जिन पे चल वे रहन दे जिन साई लोका। मैंने आपको माँ समझा और आप मेरी दुश्मन निकली। टाइम भी साथ घर छोड़ के बाहर करती है और तूने अपना ही घर नहीं छोड़ा। मैं हूँ लड़की लाहौर की, मेरी सास पुराने दौर की। वो अंधे वो जोर से, मैं बिल्कुल कमजोर से। वो अंधे वो जोर से, मैं बिल्कुल कमजोर से। चिल्ली एंड सास तो कट करेंगे। चिल्ली सास, चिल्ली सास, चिल्ली सास, चिल्ली सास, चिल्ली सास। वेलकम बैक। राइजिंग पाकिस्तान में एक बार फिर कहते हैं खुश आमदीद। और आज हम बात करेंगे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के इफेक्टिव यूज की, जो वाकई कुछ लोग कर रहे हैं और भरपूर अंदाज से कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल टिकटॉक और इंस्टाग्राम है दीगर एप्लीकेशंस पर अगर आपको साइकोलॉजिस्ट नजर आए, वहां पर अपना कंटेंट क्रिएट करते नजर आए, अवाम में इस शोर को बेदार करते नजर आए कि ज़हनी सेहत कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और उस कंटेंट के थ्रू लोग बहुत कनेक्ट करते हैं, लोग अपने सवाल लेकर आते हैं, और फिर वो जो साइकोलॉजिस्ट होते हैं, स्पेशली क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट होते हैं, वो ना सिर्फ उनको डायग्नोज कर रहे होते हैं क्या इशू है, उन इश्यूज को मैनेज कर रहे होते हैं, उनको सपोर्ट करते हैं। वीडियोस लगाने के अलावा भी बहुत सारी चीज होती है। एंटरटेनमेंट अपनी जगह पे होती है, बट एट द सेम टाइम इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप अवेयरनेस जो है वो स्प्रेड करें। और तो आज जो है वो ऐसी ही हमने एक इन्फ्लुएंसर को बोलेंगे। मैं इन्फ्लुएंसर का नाम लफ्ज इसलिए इस्तेमाल करूँ क्योंकि जब हम इन्फ्लुएंसर का वर्ड हमारे माइंड में आता है ना, तो हमारे माइंड में सिर्फ यही आ रहा था, शायद ब्यूटी के बारे में बात होगी, मेकअप के बारे में बात होगी, विच इज एब्सोल्युटली फाइन। वो भी अवेयरनेस की वीडियोस होती हैं, एंटरटेनमेंट पर्पस के लिए होती हैं, वो बिल्कुल ठीक है। लेकिन कुछ इन्फ्लुएंसर्स ऐसे भी होते हैं जो कि वाकई इन्फ्लुएंस कर रहे होते हैं अपने फॉलोअर्स को, जो लोग उनको फॉलो कर रहे होते हैं और एजुकेट कर रहे होते हैं। तो आज जो हमें ज्वाइन कर चुके इन्फ्लुएंसर, शी इज अ क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, ईशा अली इनका नाम है, और बड़ी अच्छी रीच है इनकी इंस्टाग्राम पर भी एंड टिकटॉक पर भी। उन्हें वेलकम करते टू द शो। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं आप? वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक। तकरीबन 3 साल हो गए आपको exactly. जब आपने सोशल मीडिया का दुरुस्त इस्तेमाल करना शुरू किया। अच्छा, स्पेशली टिकटॉक पर इस तरह से कंटेंट क्रिएट करना ये बड़ा डिफरेंट लगा हमें, क्योंकि नॉर्मली जैसा सबीन ने भी कहा, वाकई हम देखते भी हैं एंटरटेनमेंट का कंटेंट ज्यादा होता है। रील्स ऐसी होती हैं कि जिसमें आप बस देखते हैं कि समटाइम्स सिर्फ रीच के चक्कर में रील्स बन रही होती है, बट आपने माशाल्लाह इतना अच्छा कंटेंट क्रिएट किया उसमें। ये आइडिया कैसे आई कि अच्छा टिकटॉक, क्योंकि ज़ाहिर है बहुत से लोग टिकटॉक पर हैं आजकल? क्योंकि मेरा फील्ड था और मैंने देखा बहुत से लोग ऐसे हैं जो कि हॉस्पिटल नहीं जा सकते, जिनको ये डर होता है कि सोसाइटी हमें स्टिग्मेटाइज कर देगी कि शायद हम पागल हैं और हम जा रहे हैं। तो इसलिए जो है मैंने ये स्टार्ट किया कि वो एटलीस्ट घर बैठ के ऑनलाइन जो है वो मुझसे कंसल्ट कर सके, अपनी बात तो शेयर कर सके, क्योंकि जब वो बात शेयर नहीं करते तो उसकी वजह से बहुत ज़्यादा इश्यूज हो रहे हैं हमारी सोसाइटी में। आप देख रहे होंगे छोटी छोटी बात पे गुस्सा आता है, मर्डर हो रहे हैं। हमें पेशेंस लेवल बिल्कुल खत्म हो चुका है। क्यों? क्योंकि हम किसी से डिस्कस नहीं करते, काउंसलिंग नहीं लेते। अगर हम वो लें तो हमारे लिए बहुत वो जो चीज़ें हैं हेल्पफुल हो सकती हैं और हम इन चीज़ों से बहुत ज़्यादा बच सकते हैं कि हमारी सोसाइटी में ज़्यादा क्राइम जो है इनको कंट्रोल किया जा सकता है। तो इसलिए मैंने स्टार्ट लिया कि सोशल मीडिया है, लोगों को ये भी होगा कि उनकी आइडेंटिटी जो है वो हिडन रहेगी और वो अच्छे तरीके से जो है अपनी बात जो है वो कन्वे कर सकते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट भरा रहता होगा क्योंकि जितने इश्यूज आजकल हमारे आसपास हैं। बिल्कुल ऐसा ही है, बहुत ज्यादा मैसेजेस आते हैं और काफी ज्यादा लोग जो हैं, और ये एक पॉजिटिव पॉइंट है कि लोग एटलीस्ट मुझसे कंसल्ट कर रहे हैं और हेल्प ले रहे हैं, गाइडेंस ले रहे हैं इस हवाले से। अच्छा, ये सबसे ज्यादा क्या कंसर्न्स होते हैं लोगों के, क्या मसाइल होते हैं? सबसे ज्यादा ओसीडी जो एक डिसऑर्डर है, ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर, Okay. एंजाइटी में आता है ये। इसमें ये होता है कि बार बार हाथ धोना और नहाने में बहुत ज्यादा टाइम लगाना, वहम होना, ताले कुंडियां चेक करना और कोई भी ऐसा बिहेवियर जिसको बार बार रिपीट करना, तो ये लोगों में आजकल बहुत ज्यादा है। हाँ, स्किन अच्छा, पे इसके बहुत पीछे कोई ना कोई ट्रॉमा
لازمی ہوتا ہے وہ چاہے بچپن کا ہو کوئی بھی سرکمسٹانسز ہو ایک تو یہ کیس بتایا اوبیسلی یہ تو ایک ایکسٹریم کیس ہے ویری انفارچونیٹ بٹ اس کے علاوہ کیا ریزنس ہوتی ہیں اس کے علاوہ ہوتا ہے کہ اسٹریس اوور تھنکنگ جب انسان بہت زیادہ ڈیپلی چیزوں کو چھوٹی چھوٹی چیزوں کو آبزرو کرنا شروع کر دیتا ہے حد سے زیادہ ضرورت سے زیادہ کوئی بھی اس طرح کا ٹراما یا پھر کوئی بھی اسٹریس آ جائے آپ کی لائف میں کوئی بھی فیز آ جائے کچھ لوگ ہوتے ہیں اس چیز سے نکل جاتے ہیں کوپ اپ کر جاتے ہیں لیکن کچھ لوگ ہوتے ہیں جو اس کو اتنا زیادہ ڈیپلی لے جاتے ہیں پھر وہ انزائٹی ایشو کی طرف چلا جاتا ہے پھر وہ او سی ڈی کے سمٹمز آنا شروع ہو جاتے ہیں. اچھا انزائٹی سے او سی ڈی لیڈ ہوتی ہے بیکاز او سی ڈی انزائٹی ڈس آرڈر میں ہی آتا ہے. ریئلی یس. اچھا ہمیں کیونکہ بہت دو ڈفرینٹ چیزوں کا پتا تھا ہمیں انزائٹی ڈفرینٹ ہے اور او سی ڈی ڈفرینٹ. انزائٹی میں اور بھی بہت سے ڈس آرڈرز ہوتے ہیں او سی ڈی آ جاتا ہے اس کے علاوہ ہوڈنگ ڈس آرڈر آ جاتا ہے اور بھی بہت سے ڈس آرڈرز ہوتے ہیں. کیا کوئی اسپیسیفک ایج بریکٹ ہوتا ہے جو کہ زیادہ اس میں متاثر ہوتا ہے یا کہ نہیں کوئی بھی کسی بھی وقت متاثر ہو سکتا ہے؟ یس ایگزیکٹلی آپ کا بس لائف میں کوئی ایسا فیز آیا اور اس کے بعد جو ہے کسی وقت بھی کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. یس ایگزیکٹلی. آئیڈینٹیفائی کرنا آسان ہوتا ہے کسی کو دیکھ کر کسی کے بیہیویئر کو دیکھ کر کسی کے لیے بھی کہ اس کو او سی ڈی ہے. میں نے بیسیکلی ویڈیوز بناتی ہوں پورے سمٹمز اس میں گائیڈ کرتی ہوں. پھر جو لوگ آتے ہیں نا وہ ویڈیوز دیکھ کے آتے ہیں اپنے سمٹمز جو ہے وہ سلیکٹ کر کے آتے ہیں کہ ہمیں یہ بھی ہے یہ بھی ہے یہ بھی ہے تو اس بیسس پہ جو ہے ان کو ایزی ہو جاتا ہے کہ وہ ایزیلی جو ہے ویڈیو سلیکٹ کر کے آ جاتا ہے کہ ہمیں یہ مسئلہ ہے. کیا آپ بتا سکتے ہیں اس وقت وہ جو سمٹمز ہوتے ہیں کہ یہ سمٹمز اگر آپ کے اندر اس وقت ہیں تو آپ کو پروبیبلی او سی ڈی ہو سکتا ہے اینڈ یو شوڈ نیڈ اے کنسلٹیشن. بالکل. اگر آپ بہت زیادہ ہاتھ دھوتے ہیں بہت زیادہ ایکسٹریم لیول پہ بار بار جرموفوبیا ہے کسی چیز کو ٹچ کیا اور آپ کو لگا ہاتھ گندے ہو گئے جا کے دھو لیا کسی سے ہینڈ شیک نہیں کرتے کہ میرے ہاتھ گندے ہو جائیں گے آپ جو ہے نہانے میں بہت زیادہ ٹائم لگا رہے ہیں لائک گھنٹہ 2 گھنٹے اس کے بعد جو ہے بار بار جا کے تالے کنڈیاں چیک کریں کہ میں نے لاک کیا تھا یا نہیں کار میں نے بند کی تھی یا نہیں گیس کا چولہا میں نے بند کیا تھا یا نہیں اور پھر اس کے بعد آپ کہتے ہیں ہر چیز میری پرفیکٹ ہو یہ چیزیں یہاں پہ پڑی ہیں یہ یہیں ہو ان کو چھیڑے نا اگر کوئی چھیڑتا ہے تو آپ بہت زیادہ اگریسو ہو جاتے ہیں. صفائی ہو ہر جگہ صفائی ہو ذرا سا بھی گندگی دیکھ کے آپ کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے بہت زیادہ چڑچڑا ہو جاتا ہے آپ شاؤٹنگ سٹارٹ کر دیتے ہیں کہ یہاں پہ کچرا کیوں ہے. اس میں بھی 2 چیزیں آتی ہیں ایک ہوتا ہے او سی ڈی ٹو سیلف کہ خود کو او سی ڈی ٹو ادرس کہ آپ چاہ رہے ہوتے ہیں کچرا نظر آیا آپ خود صفائی کر رہے ہوتے ہیں ایک ہوتا ہے آپ کھڑے ہو کے چیخ رہے ہوتے ہیں کہ تم آ کے کرو. تو یہ بھی اس کی 2 ٹائپس ہوتی ہیں. اچھا مطلب ہم نے زیادہ تر جو سنا ہے اور دیکھا ہے وہ تو یہ ہوتا ہے کہ خود وہ لوگ بہت زیادہ کر رہے ہوتے ہیں تو کسی کو بھی کہہ رہے ہوتے ہیں. یس ایگزیکٹلی. اس طرح کا ہوتا ہے کہ خود بیٹھ کے بس غصہ کری جا رہے ہیں یہاں پہ گند ہے یہ ہے وہ ہے تو پھر یہ کرو وہ کرو اتھارٹیٹیو بھی ہو جاتے ہیں کہ اس چیز کو وہاں رکھو اس چیز کو وہاں رکھو اصل میں خود نہیں کر رہے تو لیکن یہ بھی ٹائپ ہو ملازمین کے ساتھ ہم نے کرتے ہوئے دیکھا کچھ لوگوں کو تو ہم اکثر یہ بات کر رہے ہوتے ہیں کہ یار یہ کیا کر رہا ہے یہ اس طرح سے کیوں بات کر رہا ہے. سو وہ بیسیکلی یہ ہے کہ اگر کوئی اس طرح سے کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے تو جج کرنے کے بجائے اس کی ہیلپ کی جائے اس شخص کو ہیلپ کی ضرورت ہے سائیکولوجیکل سپورٹ کی ضرورت. اچھا یہ جو ہیلپ کا ورڈ ہم استعمال کر رہے ہیں کہ واقعی ہیلپ ہو جاتی ہے علاج ہو جاتا ہے اس کا یا کہ علاج نہیں ہوتا ڈیپینڈ کرتا ہے جس میں اس طرح کی 3 آتی ہیں مائلڈ موڈریٹ سیویئر. ٹھیک ہے. جو موڈریٹ اور سیویئر آتے ہیں اس کے تو سائیکیٹرک میڈیکیشن لازمی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اور جو مائلڈ ہوتے ہیں ان کو ہم کاؤنسلنگ اور سیشنز کے تھرو کر سکتے ہیں اگر ہمیں لگ رہا ہوتا ہے کہ ہاں یہ ابھی ہے کیونکہ وہ فرسٹ سیشن میں جب ہم ہسٹری لیتے ہیں نا اور جب ہم ان کو کچھ کہتے ہیں ٹاسک دیتے ہیں ان کی کاؤنسلنگ کرتے ہیں دوسرے سیشن میں جب ہمارے پاس پیشنٹ آتا ہے نا تو آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ کتنے % امپروو کرنا چاہ رہا ہے کیونکہ اس میں آپ کی ولنگنیس بہت جو ہے نا وہ امپورٹنٹ ہوتی ہے. آپ کتنا جو ہے ولنگ ہے اس چیز کے لیے آپ ہوں گے آپ جلدی ریکور ہوں گے اگر آپ چیزوں کو اگنور کریں گے اور آپ خود ٹھیک نہیں ہونا چاہتے تو ہم جتنے بہت زیادہ ڈپریس ہو جاتے ہیں. نہ کریں اور بتائیں ذرا. اچھا کبھی کبھی ہو تو نارمل ہے. ہاں کبھی شکر ہے نہیں اور اگر ایک پیٹرن پھر کیا ہے کہ مطلب آپ تو دن کی بات کریے کہ ایک دن لگ رہا ہے کچھ نہیں مطلب ہوتا ہے کہ سم ٹائم ہفتہ لگ جاتا ہے کہ ایک ہفتے آپ بہت زیادہ خوش ہوں اگلے ہفتے بہت زیادہ ٹائم جو ہے ویری کرتا ہے. بھی ہو سکتی ہیں آپ کی ٹھیک ہے آپ کے ہارمونز لیکن اس کے اسی لیے میں نے کہا تھا ایک سمٹم کی بیس پہ ہم نہیں ڈائگنوز کریں گے. باقی ہوتے ہیں کہ سوسائڈل بھی ہوتے ہیں سم ٹائم اور جو ہے وہ سوسائڈ اٹمپٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں ان میں بھی غصہ بہت زیادہ آتا ہے یا تو کہتے ہیں اگلے کو مار دیں یا خود مر جائیں اس میں بھی 2 طرح کے ہوتے ہیں. اور ایک ہوتا ہے وہ کہتا ہے کہ لائک کچھ اس طرح کے ہوتے ہیں جا کے روڈ کے بیچ میں بھی کھڑے ہو جاتے ہیں کہ ہمیں مرنا ہے. چلو ہم نہیں ابھی بائی پولر اس کا مطلب ہے نہیں اگر یہ سمٹم لازمی ہوتا ہے تو پھر تو obviously لائک اس طرح کے یا تو مجھے سوسائڈ کرنی ہے یا وہ غصے میں کسی اور کو مار دیں گے. سو بائی پولر کا علاج کس طریقے سے کیا جاتا ہے کاؤنسلنگ سے ہو جاتا ہے؟ یہ بھی سیویرٹی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے
اور کچھ پیشنٹس اس طرح کے آتے ہیں جن کی آلریڈی سائیکیٹرک میڈیکیشن چل رہی ہوتی ہے, ان کو سائیکیٹرسٹ کہتے ہیں اب آپ جا کے سیشنز لیں, پھر وہ میرے پاس آتے ہیں سیشنز لینے, تو وہ ان کا کسی حد تک مینیج ہو چکا ہوتا ہے, دین جو ہے میں ان کی کاؤنسلنگ اور سیشنز وغیرہ اسٹارٹ کرتی ہوں. باقی جو سمٹمز ہوتے ہیں ان کو پھر آہستہ آہستہ لے کے چلتے ہیں. ریزنز کیا ہوتی ہیں اس میں بھی ٹراما ریزن ہوتا ہے, کوئی بچپن کا ایسا کوئی انسیڈنٹ وہ ریزن ہوتا ہے, یا جینیٹکس ہوتا ہے, کیا ہوتا ہے؟ یہ سارے ریزنز ہوتے ہیں, سائیکولوجیکل ڈس آرڈرز جتنے بھی ہوں گے نا, ریزنز سب ہوتے ہیں, بٹ جس طرح میں نے بتایا کہ ڈس آرڈرز موڈیفائی ہو جاتے ہیں, کسی کو کوئی او سی ڈی ہو جاتا ہے, کسی کو اس کی وجہ سے بائی پولر ہو جاتا ہے, کسی کو اسکیزوفرینیا ہو جاتا ہے, تو یہ چینج ہوتے ہیں. تو یہ جو بار بار سائیکولوجسٹ بھی کہہ رہے ہوتے ہیں اور سب لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ پلیز ہیلپ لیں, اگر آپ کو تھوڑا سا سمٹم فیل ہو رہا ہے, جس طرح آپ کو انزائٹی کا ایشو ہے, آپ کو ڈپریشن کا ایشو ہے, تو بالکل مت کترائیں, کہ بالکل شرمائیں نہیں, کیونکہ ہمارے یہاں ہوتا ہے ہمیں شرم آ رہی ہے کہ ہم کیسے جائیں. اب دور بہت بدل گیا ہے, اب تو لوگ نارمل, اگر آپ کچھ برا فیل کر رہے ہیں یا آپ کو ہلکا پھلکا کچھ ہو رہا ہے تب بھی تھیراپی کی طرف جا رہے ہوتے ہیں, کیونکہ اس سے آپ کو ہیلپ ہوتی ہے. تو پلیز ہیلپ ضرور لیں, کیونکہ یہ ایشوز جن کو آپ اگنور کر رہے ہیں یہ کہیں نہ کہیں آپ کے دماغ میں موجود ہے. اگر آپ کو لگ بھی رہا ہے کہ نہیں ختم ہو گیا دماغ سے اور اگنور کر دیا ہے, آپ نے اس کو پروسیس نہیں کیا, تو وہ کہیں نہ کہیں اندر موجود ہے, اور یہی ساری چیزیں ہوتی ہیں جو کہ آگے چل کر ان بڑی بیماریوں کی شکل اختیار کر جاتی ہیں. تو اٹس ویری امپورٹنٹ کہ اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیں. اف یو تھنک دے نیڈ ہیلپ تو ان کو تھراپسٹ کے پاس لے کر جائیں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو خود ضرورت ہے, آپ تھراپی کے لیے ضرور جائیں, بیکاز یہ آگے چل کر, جس طرح سے عائشہ نے بتایا, کہ آگے یہ جینیٹک ڈیزیزز بھی بن جاتی ہیں, یہ آپ کے آگے بچوں میں ٹرانسفر ہو جاتی ہیں, اینڈ دین پھر ڈیل کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو یہ آپ اپنے ساتھ تو زیادتی کر رہے ہیں, آپ اپنے بچوں کے ساتھ جو ہے وہ انفیئر ہو رہے ہیں. اور کہیں جا نہیں سکتے, آپ کو لگتا ہے کہ جانا مشکل ہے, تو جیسے عائشہ کام کر رہی ہیں سوشل میڈیا پر, انسٹاگرام پر, ٹک ٹاک پر, آپ ان کو ریچ آؤٹ کر سکتے ہیں, آپ ان سے بات کر سکتے ہیں. چونکہ خود انہوں نے کہا کہ بہت سے لوگ ہیں جو نہیں چاہتے کہ ان کی آئیڈینٹی ریویل ہو, وہ چاہتے ہیں کہ بس ہم ہیلپ تو لیں لیکن کسی کو معلوم نہ ہو. تو اف دیٹ از دا کیس, دیٹ از دا سینیریو, تو آپ ان کے پاس جا سکتے ہیں. اچھا, ایسا ہوتا ہے کچھ ایسے پیشنٹس بھی آتے ہوں, کوئی ایسی مائیں آتی ہوں, کچھ آپ سے بھی مشورہ لیتی ہوں, یا آپ نے ایسے کیسز جس میں ہوتا ہے اچھا شادی کرا دو لڑکا ٹھیک ہو جائے گا. بالکل, یہ کیسز بہت سارے ہوتے کانسیپٹ ہے ہمارا کہ کچھ بھی ہے, ابھی بھی آ جائے گی نا سدھار لے گی خود ہی. مائیں اپنے اوپر سے جو ہے نا وہ اتار کے کام پھینک دیتی ہیں کہ بیوی آئے گی تو اس پہ ڈال دیں گی. تو وہ جب بیچاری آتی ہے تو وہ کچھ اور سوچ کے آئی ہوتی ہے کہ شادی ہوگی, کچھ اچھا لائک کچھ اس کی فینٹیسیز ہوں گی, بٹ جب وہ آتی ہے تو اس کو ایک پیشنٹ ملتا ہے, تو پھر وہ جو ہے وہ پیشنٹ کو تو فرق نہیں پڑتا, لیکن وہ ساتھ رہ کے وہ ضرور جو ہے وہ ڈپریشن یا انزائٹی یا اس طرح کی چیزوں کا شکار ہو جاتی ہے. عائشہ, کبھی کوئی ایسا کپل بھی آپ کو ریچ آؤٹ کرتا ہے جینوئنلی جو کہتا ہو کہ ہم دونوں چاہتے ہیں کہ اپنے رشتے کو بہتر کریں, ہم دونوں چاہتے ہیں ہمارا رشتہ ہیلدی ریلیشن شپ میں ہو, ہم دونوں میں یہ ایشوز ہیں ہم ان کو ایڈریس کرنا چاہتے ہیں, جو واقعی جینوئنلی اس کا ادراک کرتے آپ کے پاس آتے ہوں؟ نہیں, میرے پاس جو آتے ہیں وہ کہتے ہیں ہم یہاں پہ ٹریپ ہو گئے ہیں, ہمیں اس سے نکلنا ہے باہر, اور ہم کس طرح نکلیں, ہمیں ڈائیورس دینی ہے اور ہم کنفیوز ہیں دیں یا نہ دیں. اور جب ان کو بات کرو کہ آپ اپنی وائف کو لے آئیں, ہم لائک کپل تھراپی ہو جائے گی, وہ کہتے ہیں نہیں وہ نہیں سنے گی. وائف کو کہیں ہسبینڈ کو لے, وہ کہتے ہیں نہیں وہ نہیں سنیں گے. تو یہ تو ان کا مسئلہ بھی ہے نا, جو یہ پہلے سے یہ سوچ کے بیٹھے اگلا نہیں سنے گا. کپل کبھی خود نہیں آتے, میں نے تو مطلب جو کچھ کیسز دیکھے اس میں کپل چاہتا ہے کہ ہم آگے جو ہے اپنی لائف کو اچھے سے ساتھ پرسو کریں, بٹ کچھ ایسے ڈفرینسز ہوتے ہیں کہ انہیں سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ ان کو کیسے ڈیل کیا جائے. یہ بہت ریئر کیسز ہیں. اچھا, بہت ریئر, میرے پاس تو ایسا کوئی بھی اچھا آپ کے پاس نہیں آئے, بٹ اوور آل ظاہر ہے وہ کیسز ہوتے تو ہیں اس طرح. ہوتے بھی سبین, آئی تھنک جو یہ کیس ہوتا ہے نا, اس میں دونوں کو یہ انڈرسٹینڈنگ ہوتے کہ اچھا ہم دونوں میں یہ ایشو ہے, بیکاز نو ون از پرفیکٹ, رائٹ. سو وہ دونوں جب یہ انڈرسٹینڈ کرتے ہیں نا کہ اچھا ہم دونوں میں یہ ایشوز ہے, میری یہ اسٹرینتھ ہے, یہ ویکنیس ہے, اچھا اس کی یہ اسٹرینتھ یہ ویکنیس ہے, آپ اس کو نیچرلی سپورٹ بھی کرنا شروع کرتے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ آپ نے اس رشتے کو لے کر چلنا ہے, آپ کو پتا ہے اس رشتے کو بچانا ہے, اس رشتے پہ انویسٹ کرنا ہے, ایک دوسرے کا سپورٹ سسٹم بننا ہے. سو آپ شاید پروفیشنل ہیلپ کے بغیر بھی نا ایک دوسرے کا ساتھ دے کے چیزوں کو بہتر طور پر لے کر چلتے ہیں, لیکن اگین آئی تھنک وہ جانا چاہیے سائیکولوجیکل ہیلپ کے پاس, تاکہ جلدی سے آپ اس کو بہتری کی طرف لے کے میں یہ چاہ رہی تھی کہ یہ بڑا اچھا ایک پوائنٹ جو ہے وہ آپ نے ریز کیا. ہم یہ ذرا آڈینس چھوڑ دیں, آپ لوگ بھی ہمیں بتائیں, ذرا آپ ہمیں ضرور بتائیں کہ کیا آپ نے کبھی کپل تھراپی کی طرف کیا آپ کبھی گئے ہیں, یا آپ کو کبھی ضرورت پیش آئی ہے, کوئی آپ کا ایکسپیرینس ہو, آپ کی بیسٹ پریکٹسز ہو, وہ ہم سے آپ شیئر کریں, یا آپ کے کوئی سوالات ہوں. یہ ہم آگے چل کے ایک پراپر ٹاپک بھی رکھتے ہیں, سو دیٹ آپ کے کوشچنس ہمارے پاس آئے ہوں یا آپ کے کامنٹس ہمارے پاس آئے ہوں, وہ ہم سیگمنٹ کا پارٹ بنائیں گے. تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس ٹوڈے. بہت اچھا کام ماشاءاللہ آپ کر رہی ہیں, اسی طرح سے آپ اچھا کام کرتے رہیے, لوگوں کی آپ بہت زیادہ ہیلپ کر رہی ہیں, کیونکہ ذرا سائیکولوجیکل ایشو بہت بڑا ایشو ہے سوسائٹی کا, اور اس کو آپ ایڈریس کرنے کی جو کوشش کر رہی ہیں, اٹس ریئلی کمینڈیبل. ہم ایک بریک کی طرف بڑھیں گے ناظرین, بریک سے واپس آتے رہیے ہمارے ساتھ. یہ ہے رائزنگ پاکستان.
सुबह 8 बजे से 9 बजे तक की नशरियात के लिए हमारे साथ ताउन किया है सेंसोडाइन ने। न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स। गेट योर रोज का डोज जो दे आपको एनर्जी, वाइटैलिटी और बोन स्ट्रेंथ। गिव योर बेस्ट हर रोज। कोहे नमक का पहाड़ी सिलसिला एक तवील अर्ज़याती तश्कील है जो अमूदी चट्टानों, नोकीली चोटियों, लहराते हुए पहाड़ों और वीरान वादियों का मस्कन है। एक वेटलैंड ऐसा जियोग्राफिकल फीचर होता है जो साल का ज़्यादातर अरसा ज़ेरे आब रहता है। साइबेरिया से जो माइग्रेटरी बर्ड्स आते हैं और जहाँ की जंगली हयात हैं, ये सब इसकी बायोडाइवर्सिटी में और इस इलाके की वैल्यू में कंट्रीब्यूट करते हैं। न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स। गेट योर रोज का डोज जो दे आपको एनर्जी, वाइटैलिटी और बोन स्ट्रेंथ। गिव योर बेस्ट हर रोज। जीत हो या हार हमें है तुमसे प्यार। फैंस कह रहे, सोशल मीडिया पर फैंस कह रहे। इन्होंने तो कभी कुछ कहा ही नहीं। एक तरफ सैम की नो लुक शॉट, दूसरी तरफ बाबर आजम की कवर ड्राइव। और क्या चाहिए जिंदगी में। और फिर आता है हारिस का रिवर्स स्वीप पे 6। ये मैं नहीं, जल्मी फैन फॉरएवर कह रहे हैं। गाइस प्रैक्टिस पे नहीं जाना वरना मेरे पास दूसरे कमेंट्स भी बहुत हैं। अरे ये टेंशन नहीं लो, ये कब हमसे कोई नहीं छीन सकता। नहीं छीन सकता, नहीं छीन सकता। This HBL PSL. It's time to get back in the game. तो फोन उठाओ, सपोर्ट दिखाओ, क्योंकि दिल में क्रिकेट और फोन में डेटा बहुत है। पिंडियां पकाना भी ते कोई कोई जानता, इन्ना बनाना भी ते कोई कोई जानता ते तुसी दाल नेरे दाल खबरदार के सानू किसने ना क्या असि इन्ने नहीं उन सानू नजर ही नहीं आंदा। बेचार ही आ गए, अब गैस लगेगी घर घर पे। चली रे चली रे चली रे बड़ी आस लगा के चली रे, मैं तो रेस पे आके चली रे। वेलकम बैक जी राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। और जब हम कहते हैं ना कि दौर बदल रहा है, दौर के साथ चलना बहुत इंपॉर्टेंट है, वरना आप पीछे रह जाएंगे, दुनिया आगे निकल जाएगी। बार बार हम इस बात को रजिस्टर कर रहे होते हैं सो दैट आप लोग मोटिवेटेड रहें कि हमें दुनिया के साथ चलना है। और दुनिया की अगर बात की जाए तो दुनिया अब चल रही है AI के साथ।
पहले हम कभी सोच रहे थे, अच्छा टेक्नोलॉजी छोटी छोटी चीज जब आ रही होती है ना तो आप कह रहे होते हैं कि अच्छा कितना बड़ा काम हो रहा है, लेकिन जब पीछे मुड़ के देख रहे होते तो आप कहते हैं ये तो अब बहुत छोटा सा काम रहेगी, क्योंकि आए दिन नई नई इनोवेशन हो रही है, नई नई चीजें जो है वो ईजाद होती जा रही है। सो ऐसे ही एआई की अगर बात की जाए तो उसमें भी इनोवेशन आ रही है, और अब तो पता नहीं क्या क्या एआई से होता जा रहा है। हर फील्ड में एआई सलाहियत करती है, हर फील्ड में, लेकिन वेरी इंपॉर्टेंट कि आप उसका मनफी इस्तेमाल करें या आप उसका मुस्बत इस्तेमाल करें। बल्कि सवाल ये भी है सबीन, जब एआई का हम इस्तेमाल करते हैं क्या हमारा कहीं डेटा कॉम्प्रोमाइज होने का कोई खतरा तो नहीं होता? क्योंकि सबीन रिसेंटली जब ईद पे हमने देखा एक ट्रेंड आया और उसमें सब ने अपनी अपनी पिक्चर्स अपलोड की, कार्टून एक उसमें ना वे में, उसके बाद एक खबर आती है कि ये जो आर्ट था और ये जो एक ट्रेंड स्टार्ट हुआ था, इसका बेसिकली मकसद सिर्फ डेटा कलेक्शन था। सो बेसिकली जब हम किसी भी ट्रेंड को फॉलो करते हैं जो कि एआई से जुड़ा होता है, तो क्या वो सिर्फ डेटा कलेक्शन हो रही होती है? अगर हो रही होती है तो क्या उसकी वजह से हमारा डेटा कॉम्प्रोमाइज हो सकता है या नहीं हो सकता है? आज हम इस मौजूद पे बात भी करेंगे। प्लस पाकिस्तान में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के मैदान में क्या हो रहा है, किस तरीके से एआई को हर डोमेन में हम इस्तेमाल कर रहे हैं, गवर्नमेंट लेवल पर क्या हो रहा है, हुकूमत क्या कर रही है, और इसके साथ साथ एथिकल यूज ऑफ एआई, उस पर कोई लेजिस्लेशन, उस पर कोई बात, उस पर कोई काम क्या ये हो रहा है, इस पर आज हम बात करेंगे। और जिस मेहमान शख्सियत ने हमें ज्वाइन की है, असिस्टेंट प्रोफेसर हैं खुशहाल खान खट्टक यूनिवर्सिटी में, अपना इनका बड़ा कैरियर है माशाल्लाह, इज अ गोल्ड मेडलिस्ट, पीएचडी इन्होंने कर रखी है और एआई पर खासा इनका अबूर है। और जो एक टास्क फोर्स है, नेशनल टास्क फोर्स ऑन एआई इन पाकिस्तान, उसके ये मेंबर भी हैं। सर अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम, थैंक यू सो मच। जुबैर साहब बहुत शुक्रिया तो आपने ज्वाइन किया हमें, और ज़ाहिर है आपका अपनी एक जर्नी है माशाल्लाह। थोड़ा सा बताएं कि एआई में पाकिस्तान में क्या हो रहा है, जिसके आप मेंबर भी हैं नेशनल टास्क फोर्स के। जी बिल्कुल, जैसे आपने पहली बात की कि आजकल जो है ना एक ज़रूरी फील्ड आप कह सकते हैं कि हमारी लाइफ में आ चुकी है, तो इस हवाले से जिस तरह बाकी दुनिया में काम हो रहा है तो पाकिस्तान ने भी बड़े अच्छे इनिशिएटिव लिए है। जैसे आपने बात की नेशनल टास्क फोर्स गवर्नमेंट ने इनिशिएट किया है और उसकी तकरीबन 2 साल हो गए हैं, उसमें उन्होंने पॉलिसीज पे काम किया है। अब जो है ना मीटिंग्स हो रही हैं कि इसको हम इम्प्लीमेंटेशन लेवल पे ले जाए। नेशनल सेंटर ऑफ एआई जो है ना वो भी हमारे पास बन चुकी हैं, और डिफरेंट रीजन्स में जो है ना इरादा है कि आगे जाके हम ये सेंटर्स ओपन करें, और गवर्नमेंट बड़ी एक्टिव लेवल पे जो है ना पाकिस्तान में ये इंट्रोड्यूस करने जा रही है, और इंशाल्लाह जल्दी आप देख सकेंगे कि पाकिस्तान में जो है ना बाकी ममालिक की तरह पाकिस्तान में भी ये जो है ना उसका एक बूम आएगा इंशाल्लाह। तो हम जो अक्सर बात कर रहे होते कि बाकी दुनिया की अगर बात करें तो वहां पर चीजें ऑलरेडी बहुत आगे निकल चुकी होती हैं, और जब बहुत ज्यादा उधर ट्रेंड हो के खत्म हो जाता है उसके बाद हम अडेप्ट करें, तो ये एक हमारी एक सोच है, यहाँ पे एक परसेप्शन यहाँ पे एग्जिस्ट कर रही होती है। क्या ऐसा ही है, या जब दुनिया में कहीं पर एआई में कोई नई चीज आती है तो हम भी फौरन उसी तरह अडेप्ट कर लेते हैं? जी बिल्कुल, इस हवाले से जैसे अभी मैंने कहा ना, हमारा बेसिक जो है ना एजुकेशन जो है ना, एजुकेशन सिस्टम जो है, इसको हमने इस लेवल पे लेके आना है कि जिस तरह बाकी दुनिया में अगर कोई काम आता है तो हमारा एजुकेशन भी इतना अपडेटेड हो कि जो इनिशिएटिव वहाँ पे ले जाते हैं, जैसे खुद मैं यूनिवर्सिटी में एज अ डायरेक्टर और एक काम करूँ, वहाँ पे हमारा काम है कि रिसर्च, इनोवेशन एंड कमर्शलाइजेशन। तो हमारे जो एकेडमिया है, यूनिवर्सिटी, उनका काम यही है कि लेटेस्ट ट्रेंड्स को देखे कि दुनिया में क्या हो रहा है। तो यही ऑफिसेज एचईसी ने हर यूनिवर्सिटी में एस्टेब्लिश किए हैं, उनका काम है कि यूनिवर्सिटी में लेटेस्ट रिसर्च को अडॉप्ट किया जाए। चूंकि हमारे मुल्क में हम जो है ना सारे ज्यादा है और क्रिएटर नहीं है, तो ये हमें इस अपने एजुकेशन सिस्टम में जो है ना ये एटीट्यूड लेके आना पड़ेगा कि हम क्रिएटर बने। तो हमारी जो यूनिवर्सिटी है, जिस तरह भी ये काम हो रहा है, तो हम चाहते हैं कि हमारी यूनिवर्सिटी में जो प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन है इस पे काम स्टार्ट हो। तो जैसे ही दुनिया में कोई नया काम होगा तो यहाँ पर भी हम स्टार्ट करें। अब ऐसा नहीं है, अब पाकिस्तान में भी हो रहा है, हमारी अच्छी यूनिवर्सिटी नस्ट है, लम्स है, या इस तरह इवन हमारी यूनिवर्सिटी है एक केपी की दूर दराज इलाके में यूनिवर्सिटी है, लेकिन हमने अभी ऐसे प्रोजेक्ट्स किए हैं फील्ड में हैं जो कि दुनिया के जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है उसके कंपटीशन में है। अच्छा जी बिल्कुल, तो ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान में काम नहीं हो रहा, पाकिस्तान में बहुत अच्छा काम हो रहा है, लेकिन उसको अब गवर्नमेंट सपोर्ट मिले, पूरा एक जो है ना पॉलिसी लेवल पे काम हो, तो इंशाल्लाह हम भी दुनिया के साथ ही चलेंगे। और पॉलिसीज बन रही हैं इस हवाले से? एग्जैक्टली, हमारी जो है ना ये पॉलिसी बन चुकी है और इस पर भी इम्प्लीमेंटेशन हो रही है। इस तरह आपने पहले भी इंटरव्यू में बताया कि एथिकल इशू है, उनके लिए क्या हो रहा है। तो सबसे मेजर इशू जो हमारा ये क्या वो एथिकल का है कि ये जिस तरह आपने डेटा की बात की कि ये डेटा प्राइवेसी पे क्या होगा, ये क्योंकि ये इस लेवल पे जा रहा है कि आगे जाके हम मतलब कल मैंने एक रिपोर्ट देखी कि फ्यूचर में विद इन डिकेड हमारे पास स्कूल्स और यूनिवर्सिटीज का कांसेप्ट नहीं होगा। अच्छा, हाँ, हमारे पास दुनिया में हमारे पास एआई ट्यूटर्स होंगे। आपकी फील्ड में आप देख रहे हैं कि एंकर्स आ रहे हैं, ये एंकर्स आ रहे हैं आपकी डिफरेंट कंट्रीज ने लॉन्च किया है। तो लेकिन ये काफी अरसे से इसको लॉन्च किया गया है, बट अगेन अगर देखा जाए तो
اس کی کوئی پریکٹیکل امپلیمنٹیشن ہمیں نظر نہیں آئی تھرو. جی بالکل، جس طرح آپ نے کہا کہ باقی ملکوں نے دیکھیے، جیسے چائنا نے بھی کیا ہے، انڈیا نے بھی ٹرائی کیا، باقی ملکوں نے کیا ہے، ہمارے پاکستان میں بھی لوکل یونیورسٹی لیول پہ لوگ کر رہے ہیں. ہمارے جس طرح مختلف ڈپارٹمنٹ ہے، جرنلزم ڈپارٹمنٹ ہے، وہ یہ انیشیٹو لے رہے ہیں کہ اے اینکر کے تھرو، جس طرح پشاور یونیورسٹی کا ڈپارٹمنٹ انہوں نے ایک پروگرام لانچ کیا، اس میں اے اینکر کے تھرو جو ہے نا وہ پروگرام کرتے ہیں. تو یونیورسٹی لیول پہ ہو رہا ہے، لیکن جو کہ آپ کی میڈیا انڈسٹری ہے اس تک آنے میں، کمرشلائز لیول پہ آنے میں تھوڑا بہت شاید ٹائم لگ جائے، لیکن آئے گا انشاءاللہ. جو آپ نے بات کی نا آفس آف ریسرچ انوویشن کمرشلائزیشن، جو کہ ہر یونیورسٹی میں اور ایک ہوتا ہے ڈپارٹمنٹ، تو یہ بڑا امپورٹنٹ بھی ہے، چونکہ نارملی ہم یہ دیکھتے تھے کہ ریسرچ تو بڑی اچھی ہو رہی ہے، ہم دیکھتے ہیں اچھا اس اسٹوڈنٹ نے ریسرچ کی، اس ٹیم نے ریسرچ کی، اس یونیورسٹی کا یہ پروجیکٹ تھا، بڑا اچھا تھا، انٹرنیشنل لیول پہ ریپرزینٹ بھی کر دیا، میڈل بھی لے لیا، بڑی واہ واہ بھی ہو گئی. لیکن جب آتا ہے کمرشلائزیشن والا اسپیکٹ، وہاں پر ہم رہ جاتے ہیں پیچھے، اور وہ اسٹوڈنٹس پہ ڈسکریج ہو جاتے ہیں اور وہ پھر کچھ اور کام کرتے ہیں. اس میں شاید وجہ یہ بھی ہے کہ جب ریسرچ ہم کر رہے ہوتے ہیں، ہم اسے الائن نہیں کرتے اپنے کمرشل اسپیکٹ سے، ہم اسے الائن مارکیٹ کی نیڈ سے شاید نہیں کر رہے ہوتے. ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے. ہمارے چونکہ ہائر ایجوکیشن جیسے سٹارٹ ہوا تو پہلے تو ہمارے کیونکہ ریسرچ کو کلچر لے کے آنا ہوتا ہے، تو ہمارا جب کلچر آیا تو سٹارٹ میں ہمارا یہ کوانٹٹی پہ ہے کہ ہم پبلیکیشن کی طرف زیادہ گئے. یعنی ہماری یونیورسٹیز میں آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ پبلیکیشن زیادہ ہے، کیونکہ ہماری پروموشن وغیرہ سب کرائٹیریا جو ہے وہ پبلیکیشن رینکنگ بھی ذرا اس پہ ڈیپینڈنٹ ہوتا ہے. لیکن اب گورنمنٹ سوچ رہی ہے کہ یہ کرائٹیریا چینج ہونا چاہیے. اب جب کرائٹیریا چینج ہوگا، جب یہ پریکٹیکل چیزیں، یہ پروڈکٹس پہ بات ہوگی، یعنی اگر آپ کے مارکیٹ میں پروڈکٹس ہے تو اس پہ آپ کو پروموشنز ملیں گی، آپ کی یونیورسٹیز کی رینکنگ ہوگی تو آٹومیٹکلی لوگ بنائیں گے. تو جو ٹاپ اچھی یونیورسٹیز ہیں انہوں نے یہ کام سٹارٹ کیا ہوا ہے، یعنی مختلف پروڈکٹس آ رہے ہیں، پیٹنٹس فائل ہو رہے ہیں، پیٹنٹس آ رہے ہیں. تو یہ جب پریکٹیکل کام ہوگا، یعنی جس کے لیے آپ کے کرائٹیریا ہوگا، تو اس کے لیے لوگ پھر مسٹ کریں گے. ہم کر رہے ہیں نا، ہم مختلف پروڈکٹ ہم نے بنائے ہیں، وہ لانچ بھی کیا، کمرشلائز لیول پہ لے کے گئے ہیں. تو ایسا نہیں ہے کہ نہیں ہو رہا، لیکن اس کے لیے یہ جو ایکو سسٹم ہے اس کو چینج کرنا پڑے گا. تو گورنمنٹ اس پہ بڑے انتھوزیاسٹک لیول پہ ہائر ایجوکیشن کام کر رہی ہے. تو آپ کو جلدی پاکستان میں بھی یہ پروڈکٹ لیول پہ کام نظر آئے گا. کیا پھر ہمیں، جس طرح پہلے بات آپ نے کی نا کہ دنیا میں اسکولز کی یونیورسٹیز کی ضرورت ختم ہو جائے گی، کیا آپ بھی یہ فورسی کر رہے ہیں کہ یہاں پر بھی ایسا ہوگا کہ تعلیمی نظام بالکل بدل کے رکھ دیا جائے گا، اور وہ جو ٹریڈیشنل چاک اینڈ ٹاک میتھڈ ہے وہ نہیں ہوگا، اسکولز نہیں ہوں گے، بچوں کو صبح جا کے اسمبلی میں کھڑا نہیں ہونا پڑے گا، بس وہ اپنے گھر میں جب اٹھے پڑھ لیا، ڈسپلن کیسے آئے گا بچوں میں؟ ایگزیکٹلی بالکل. آپ دیکھیں گے جس طرح انہوں نے کہا کہ وہ نیکسٹ 10 ایئرز میں اس طرح ہوگا، تو میں تو بہت جلدی دیکھ رہا ہوں. کیونکہ آپ دیکھ رہے ہیں، آپ اپنے کڈس کو دیکھ رہے ہیں، ابھی اسکول جا رہے ہیں، تو اسکول لیول پہ بھی ہمارے یہ اے کا کنسیپٹ آ چکا ہے پاکستان میں. تو فیوچر میں اسکول کا سسٹم، یونیورسٹی کا سسٹم ایسا نہیں ہوگا جس طرح فزیکلی جائیں گے. ہمارے پاس میٹاورس کی طرح سسٹم. تو آپ کو ٹیچر، آپ کی جاب کا کیا بنے گا؟ یہ بڑا آپ نے بڑی اچھی پوائنٹ آپ نے. اب یہ ہمارے پاس تھریٹ ہے کہ اے جو ہے نا جاب کو ریپلیس کر دے گا، ایسا نہیں ہے. یہ جاب اگر یہ 5000 اس کو ریپلیس کرے تو 10000 کریٹ بھی کرے گا، تو جاب کا نیچر چینج ہو جائے گا. ٹھیک ہے، یعنی ہمارے پاس فیوچر میں آج سے زیادہ جابز ہوں گے. یعنی آپ بھی کچھ اور کریں گے، ہمارے سبین بھی کچھ اور کریں گے. ہمارا جو لیول ہوگا نا وہ دوسرا ہوگا، وہ اس وقت کوئی اور لیول میں کام کر رہے ہوں گے. ہو سکتا ہے کہ ہم یہ ٹیوٹرز کو ٹرین کریں. اوکے، تو ہم اے کے لیے ٹیوٹرز بنے، کیونکہ کریٹر تو ہم ہیں. اے کو ٹیوٹر کی ضرورت ہوتی ہے. ایگزیکٹلی. یہ کیسی، یعنی میں ڈیٹا کے پرسپیکٹو سے سوال رکھوں، چونکہ نارملی ہم دیکھتے ہیں نا کہ ذرا آپ جب بھی آپ کوئی اپلیکیشن بنا رہے ہوتے ہیں، ڈیزائن کرتے ہیں، آپ اس میں ذرا ڈیٹا آپ کو ڈالنا پڑتا ہے، اس کے بعد ہی چیزیں کام کر رہی ہوتی ہیں. سو جب ٹیوٹر کی بات ہے وہ ذرا وہی ہے جو کہ ڈیٹا اس کو فراہم کر رہا ہوگا. لیکن بائی دا ٹائم جب اتنا ڈیٹا چلا جائے گا اے آئی کے پاس، تو شاید اس کو ضرورت نہیں رہے گی مزید ڈیٹا کی، وہ اسی ڈیٹا کو مینیپولیٹ کرے گا. یہ اے کو آپ نے سمجھنا ذرا ہوگا. یہ جس طرح ہم انسان ہیں نا، اب انسان ایسا تو نہیں ہے کہ آپ نے پہلے اسکول میں تھے، پھر میٹرک لیول پہ ہائر، آپ کے ڈفرنٹ لیولز تھے. ٹھیک ہے، یعنی آپ کے پاس اے میں بھی ایسا ہی ایک ایولیوشن سسٹم ہوگا. تو اے بھی جو ہے اے کو بھی ٹائم ٹو ٹائم لرننگ کی ضرورت پڑے گی، مشین لرننگ کی جس طرح ہم بات کرتے ہیں. تو یہ اپنے آپ کی لرننگ کرے گا. تو لرننگ فار ایگزامپل میں ایک ایکسپرٹ ہوں تو میرے ساتھ اے کا ٹیوٹر ہوگا تو میرے لیول پہ ایکسپرٹ ہوگا اور ڈیٹا ہوگا. لیکن اگر کسی اور ایکسپرٹ کے پاس چلا جائے تو اس کا اپنا لیول ہوگا، تو اس سے وہ ٹرین ہوگا. یعنی اے کو بھی ٹریننگ کی ضرورت پڑے گی. جس طرح ہم ہیومن، یعنی اس کو آپ نے بالکل نیچر کے ساتھ سمجھنا ہے. جیسے نیچر میں ایولیوشن پروسیس ہے، سملرلی اے ٹیوٹر جو ہوں گے یا ایکسپرٹ ہوں گے یا جو سسٹم بنیں گے وہ بھی اسی طرح لرننگ کریں گے. تو ہم نے اپنی کمپیٹنسی کو جو ہے، جو ہیومن ہے، اس کمپیٹنسی کو ہم نے امپروو کرنا ہے. ہم نے یہ نہیں کرنا ہے جو اے آئی ہے کہ ہم نے کہا فیوچر میں اے سارا کچھ ہمارے لیے کرے گا، ایسا نہیں کرنا. اگر ہم ایسا کریں گے تو لازمی بات ہے ہمارے لیے تھریٹ بنے گا. لیکن ہم نے اپنے کمپیٹنسی لیول کو بھی اپڈیٹ کرنا ہے تاکہ اے آئی ہم سے لرننگ کرے. ہماری لیول جو ہے نا، کیونکہ ہم اسسٹنٹ رہے ٹو سپورٹ اس. یہ ایک بیسک کنسیپٹ ہے، ٹو سپورٹ اس. اس کا یہ نہیں ہے کہ ہمیں ریپلیس کریں. ریپلیس تب کرے گا جب خود ہم انکمپیٹنٹ بن جائیں گے. جب خود، جیسے اب ہم سارا ٹیکنالوجی پہ وہ کریں تو ہمارا سسٹم نیچر کو ہم ڈسٹرب کر رہے ہیں. تو نیچر کو ہمیں ڈسٹرب نہیں کرنا چاہیے. نہیں، اس کے ساتھ اگر دیکھا جائے تو ہم سپورٹ کی بات کرتے ہیں کہ اے آئی جو ہے، جس طرح آپ نے بات کی کہ اے آئی سپورٹ کرے،
لیکن اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں ہمیں اپنی سکلز بھی تو امپروو کرنی ہوگی نا. ہم کیا کر رہے ہیں, ہم اتنا زیادہ ڈیپینڈنٹ ہو رہے ہیں کہ جو سکلز ہمارے پاس آلریڈی ہیں ان پہ بھی ہم زنگ لگا رہے ہیں, وہ بھی ہماری پریکٹس میں نہیں ہے. تو اس رویے کے ساتھ اور یہ جو پریکٹسز ہم کر رہے ہوتے ہیں, اگر یہ دیکھا جائے تو اس میں تو فیوچر تو اس طرح کا کچھ دکھ رہا ہے کہ ٹیکنالوجی ہمیں کنٹرول کرے گی, ہم ٹیکنالوجی کو کنٹرول نہیں کریں گے. بالکل, آپ نے یہ جو آپ نے بات کی سکلز والی, ہماری ایجوکیشن سسٹم میں بھی ہم جس طرح گورنمنٹ سب کو کام کر رہی ہے کہ اسکل اورینٹڈ آپ کے پاس ایجوکیشن ہو, تو فیوچر میں ہم نے اپنے سکلز کو بھی چینج کرنا ہے. یعنی آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ اب جو ہے نا اب ڈفرینٹ آپ آئی ٹی سیکٹر کو دیکھ رہے ہیں کہ لوگ آن لائن بزنس میں آ رہے ہیں, فری لینسنگ کر رہے ہیں. تو یہ جس طرح یہ چینج ہو رہا ہے تو اس میں ہماری اے آئی کے ساتھ ہماری سکلز بھی چینج ہوں گے. ایسا نہیں ہوگا کہ یہ جو ہے یہ اتنا کمپیٹنٹ ہو جائے گا کہ ہم ہمارے سکلز کے اوپر آ جائے گا. ہمارا کیونکہ ہمیں اللہ نے اشرف المخلوقات بنایا ہے, تو ہم بہت کم دماغ ابھی یوز کیا ہے. ٹھیک ہے, اگر ہم ہیومن جو ہے جس طرح کام کر رہے ہیں, جو انٹیلیجنس لیول ہے, تو یہ اس لیول کا نہیں ہے. یہ ہم نے اپنے انٹیلیجنس لیول کو امپروو کرنا ہے. یعنی ہم نے اپنے سکلز کو امپروو کریں گے تو یہ جو ہے ہمارے سپورٹ میں رہے گا. لیکن اگر ہم اپنے سکلز پہ نہیں کریں گے, اپنے سکلز امپروو نہیں کریں گے, تو لازمی بات ہے پھر یہ ہم سے آگے نکل جائے گا. That's very right. سکلز امپروو کرنا تو بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. ایتھیکل یوز آف اے آئی پہ بات کرتے ہیں. پاکستان میں اسپیشلی ٹاسک فورس میں کیا ایتھیکل یوز آف اے آئی پہ بات ہو رہی ہے, اور اگر ہو رہی ہے تو کس طرح سے امپلیمنٹ کیا جائے گا پاکستان میں, جو کہ بڑا کنسرن ہے پاکستان میں یوزرز کا کہ اچھا ایتھیکل یوز آف اے آئی ہونا چاہیے, چونکہ بہت سے لوگ اس کا شکار بھی ہوئے ہیں. ایسی بہت سی ویڈیوز, ایسا بہت سا کانٹینٹ سامنے ہے جس میں وہ اے آئی کریٹڈ کانٹینٹ ہوتا ہے, لوگوں کی زندگیاں تباہ ہو جاتی ہیں. سو واٹ آر وی ڈوئنگ فار دیٹ؟ بالکل, یہ ایتھیکل جو ہے نا وہ سب سے پہلے, اگر آپ یہ مارکیٹ میں لے کے آ رہے ہیں تو سب سے پہلے آپ کو اس کے لیے ایتھیکل گائیڈ لائنز ہونے چاہیے. اگر آپ نہیں کریں گے تو یہ جو آپ جس کی آپ کریں یہ تھریٹس آپ کے پاس رہیں گے. تو گورنمنٹس لازمی بات ہے کہ سب سے پہلے ہماری ریگولیشنز بنیں گی, اور اگر ہم یہ کو کسی بھی فیلڈ میں, جس طرح ہم نے مختلف فیلڈز وہ کی ہیں ڈیزگنیٹ کیے, جس طرح ایجوکیشن ہے, ہیلتھ ہے, مختلف جتنی بھی ایگریکلچر سیکٹرز ہیں, ان سب میں جب یہ آئے گا امپلیمنٹیشن لیول پہ, تو اس سے پہلے ہم نے ایتھیکل چیزیں جو ہے وہ اپنے ریگولیشن کے تھرو لے کے آنی ہے, تاکہ جو ریگولیشن ہوگی اسی کے مطابق وہ اس فیلڈ میں کام کریں. یعنی جتنی آپ کے وہ ہے, یہ لازمی بات ہمارے لیے فیوچر تھریٹس ہے, لیکن جب یہ پالیسیز آ جائیں گی, ریگولیشنز آ جائیں گی, ایتھیکل گائیڈ لائنز آ جائیں گی, تو ایون یہ جو ہے نا یہ خود ہی آپ کے لیے سپورٹ کرے گا. یہ خود ہی, اگر آپ کو کوئی ایسا فار ایگزامپل جس طرح آپ نے کہا کوئی پکچر مس یوز ہو رہی ہے, تو خود یہ آپ کو بتائے گا کہ کس کی ہے, سورس کا ہے. I was about to ask this کہ تو اے آئی کے لیے زیادہ آسان ہے بتانا کہ اچھا اس کو روٹ کرنا کہ کہاں سے سٹارٹ ہوئی تھی, کہاں کس چینل سے ہوتی یہاں تک پہنچی. اس میں ایک چیز اور بھی ہے, آج دیکھیں نا کہ آپ, میں یا سبین, ہم بیٹھے اگر صرف فون یوز کیے بغیر صرف بات بھی کریں کہ ہمیں فار ایگزامپل ایک نئی گاڑی خریدنی ہے کسی بھی اسپیسیفک کمپنی کی, تو آپ کے پاس بھی, سبین کے پاس بھی, میرے پاس بھی, فون میں تھوڑی دیر بعد نا اس کے ایڈز یا کوئی نہ کوئی کانٹینٹ آنا شروع ہو جائے گا. بات کرنا بہت بڑی, آپ کے مائنڈ میں بھی کوئی چیز چل رہی ہوتی ہے, آئی ڈونٹ نو یہ اتفاق کا یا کچھ ہے, لوگ ریلیٹ کر سکتے ہیں میری اس بات سے یا نہیں, بٹ آپ اپنے مائنڈ میں اگر تھنکنگ بھی کر رہے ہوتے ہیں, وہ آپ کو ایڈز آنا شروع ہو جاتے ہیں یا آپ کے سامنے ویسا کانٹینٹ آنا شروع ہو جاتا ہے. آئی تھنک کیونکہ سم ہاؤ کہیں نہ کہیں یا تو ہم اس کی بات کرتے ہیں, کچھ لکھتے ہیں, کچھ نہ کچھ ہم اس کا ایک ایکسپریشن رکھتے ہیں پروبیبلی, جس کی وجہ سے آتا ہے. لیکن چلیں لیٹس سپوز یہ والا سینیریو بھی, میرا والا سینیریو بھی ہے, دونوں کیسز میں. اب کیا یہ پھر اے آئی کے استعمال سے یہ آسان نہیں ہے کہ ہم چیک کر لیں کہاں پہ دہشت گردی کی کوئی پلاننگ ہو رہی ہے, کہاں پہ کرائم پلان ہو رہا ہے, کہاں پہ کوئی شخص کسی کو ڈیمیج کرنے کے لیے کسی کی کریکٹر اسیسینیشن کرنے کی بات کر رہا ہے. جب ہم خریداری کے پرسپیکٹو سے اے آئی کا اتنا استعمال دیکھ رہے ہیں, سو امن کے حصول کے لیے ہم کس طرح سے اس کو امپلیمنٹ کر سکتے ہیں؟ یہ ایک بہت اہم رول ہوگا امن کے لحاظ سے. جس طرح آپ نے بات کی نا, اب آپ نارملی ٹویٹر میں دیکھ رہے ہیں کہ ایک پروپیگنڈا سٹارٹ ہو جاتا ہے, تو اس میں اگر آپ دیکھیں اب یہ اس لیول پہ آ چکا ہے, اگر آپ کوئی فار ایگزامپل پکچر دیتے ہیں اور وہ پکچر آپ اے سے پوچھے تو آپ کو بتائے گا کہ اس کا سورس کیا ہے. بالکل ایسے صحیح ہے. تو سملرلی اگر آپ جس طرح انہوں نے بات کی کہ ہم سوچ رہے ہوتے ہیں, ہمارے پاس چیزیں آ جاتی ہے, ہم کوئی ایونٹ کریٹ کر رہے ہوتے ہیں, اس لیے جو ہمارے پاس جیسے فیس بک یوز کر رہے ہیں یا ٹویٹر یوز کر, کوئی بھی یوز کر رہے ہیں, وہ ہماری ایونٹس کو جو ہے نا مانیٹر کر رہا ہوتا ہے. تو جب ہم سوچ رہے ہوتے فار ایگزامپل ہم اسکرولنگ کر رہے ہوتے ہیں, تو ہم کسی چیز پہ ذرا روک جاتے ہیں, تو وہ سمجھ جاتا ہے کہ اس کا یہ انٹرسٹ ہے, تو آٹومیٹکلی وہ آپ کو اسی کے حوالے سے چیزیں لے کے آتا ہے. آپ کے دماغ کو تو نہیں پڑ رہا ہوتا نا, تو آپ کا دماغ نہیں, آپ ایونٹ کر, نہیں میں بڑی کنسرن ہوں, میں پوچھنا چاہتی ہوں یہ سوال, واقعی مطلب کچھ ایسا ہے یہ آپ کے دماغ کو بھی فیوچر میں ریڈ کرے گا, یہ جو سگنلز ہے نا فیوچر میں کرے گا, ابھی بھی ہو رہا ہے, ابھی بھی ایسا نہیں, ہیلتھ میں میڈیکل میں آپ کے پاس ہے,
यानी अगर आपके ये तो सिग्नल्स होते हैं ना, माइंड सिग्नल होते हैं ना कि आप जो सोच रहे हैं, तो ये सिग्नल्स को इनकोड करना या डिकोड करना ये सिस्टम करेगा आपके लिए कि आपके दिमाग में क्या सिग्नल क्रिएट हो रहे हैं, क्योंकि न्यूरॉन सेल्स है। तो ये जो है ना, ये एआई फ्यूचर में मेडिकल में तो ये का बहुत अहम रोल है। मेडिकल में फ्यूचर में आप डॉक्टर जो है ना ये यूज होंगे। प्राइवेसी तो ब्रीच हो गई ना, ये भी एक मेजर एरिया है प्राइवेसी का कि किस तरह आपने उसको वो करना है। ये भी यही सिस्टम जो है ना आपके लिए प्राइवेसी, क्योंकि आपके पास एथिकल गाइडलाइंस होंगे, रेगुलेशंस होंगे, तो उस पे वो इम्प्लीमेंट भी कर रहा होगा। दैट्स वेरी राइट कि उस पे एथिकल यूज और एक प्लस पॉइंट इसमें, क्योंकि ह्यूमन जहां पे होता है ह्यूमन की बायसनेस आ जाती है, लेकिन ये ऐसा नहीं करेगा। यानी कहां पे फॉर एग्जांपल आप मेरे दोस्त है तो मैं कहूंगा चलो खैर है दोस्त को ये तस्वीर दिखा दूं, लेकिन ये ऐसा नहीं करेगा। ये में फेयरनेस होगी, तो वहां पे ये प्राइवेसी इश्यूज, ये एथिकल, ये स्ट्रिक्टली फॉलो होगा। अच्छा, अभी जो श्वेत ने शुरू में बात की थी, आखिरी सवाल, टाइम हमारे बहुत कम रह गया, जैसे उन्होंने कहा था कि एक ऑनलाइन ट्रेंड शुरू हो जाता है बाजू का, जिस तरह पिक्चर्स की बात हो रही थी, आई डोंट नो आज का फिर एक ट्रेंड, वो तो गबाली आर्ट, आई डोंट नो जैसे नाम था, अभी कोई नया ट्रेंड स्टार्ट हुआ है। सो लोग कोई एक अपलोड करता है क्योंकि वो इजी होता है, फ्री होता है, तो सबका, तो सब अपनी पिक्चर्स डाल के उसको करना शुरू कर देते हैं, वो आर्ट क्रिएट करने लग जाते हैं। सो वो भी क्या इसी वजह से होता है कि पिक्चर्स को उनको डाटा चाहिए होता है और आपकी पिक्चर्स आगे चल के कहीं मिसयूज हो सकती हैं? एग्जैक्टली आपने इस चीज का बड़ा ख्याल करना होता है कि आपने प्रॉपरली ऑथेंटिक फोरम्स पे ही चीजें शेयर करनी होती है, जहां पे प्रॉपर प्राइवेसी रिकॉर्ड और प्रॉपर प्राइवेसी कंट्रोल हो। तो आपने ऐसा नहीं करना कि आप हर किसी फोरम पे जाए जहां पे आपको प्रॉपर पता ना हो कि इसकी ऑथेंटिसिटी क्या है, ये फोरम कितना वैलिडेट है, तो आपने अपना ख्याल खुद रखना है। हाँ, अगर फॉर एग्जांपल ऐसा हो भी जाता है, कभी कभी पता नहीं होता है, क्योंकि तो पूरा एक एआई वर्ल्ड है, तो अगर मिसयूज भी हो जाता है तो हम एआई के थ्रू ही उसी चीज को रिमूव कर सकते हैं। ऐसा कोई मसला नहीं है, लेकिन क्योंकि हम ह्यूमन है, हमने खुद ख्याल रखना है कि हम कहाँ पे क्या शेयर कर रहे हैं, किस तरह चीजें हमें शेयर करनी है, किस तरह नहीं करनी, तो ये हमने सोचना है। लेकिन अगर फॉर एग्जांपल हो भी जाता है तो इसके लिए भी एआई ही आपके काम आएगा। एआई तबाह करेगा, बर्बाद करेगा, तो आपको बचाने में भी शायद किरदार अदा करेगा। सर, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस टुडे। इट्स सो ग्लैड टू हियर कि पाकिस्तान पॉलिसी लेवल पर भी, उसकी इंप्लीमेंटेशन के लेवल पर भी एआई के बहुत ज्यादा काम हो रहा है। टास्क फोर्स बनी हुई है, किस किस तरह हेल्थ में, एजुकेशन में, इंफ्रास्ट्रक्चर में, एवरीवेयर कैसे एआई का हम इस्तेमाल कर सकते हैं, कैसे होलिस्टिक अप्रोच होनी चाहिए एक नेशन की, उस पर बात भी हो रही है, काम भी हो रहा है, एंड एथिकल यूज ऑफ एआई पर बहुत ज्यादा बात हो रही है। हम बढ़ेंगे एक ब्रेक की जानिब, रहिए हमारे साथ। यह है राइजिंग पाकिस्तान। न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स। Get your रोज का डोज, जो दे आपको एनर्जी, वाइटैलिटी और बोन स्ट्रेंथ। गिव योर बेस्ट हर मेरा सिल्वर बटन आने दो, फिर अंबर ने दुनिया को बताना है कि अंबर शय क्या। पहले चल के सिल्वर के बर्तन धो लो। तुम्हारे नाम की एक ही डिश चल रही थी निको, और तुम उसको भी बंद कराना चाहती हो। मेरा बस चले ना, तुम्हारा पूरा वजाहत रेस्टोरेंट बंद करा दे। ये आपको बासी नहीं लग रही? वो चालान फौरन फाड़ करते। अब मॉर्निंग वॉक आपने स्किप नहीं करनी है। मेरे 3 घंटे की पानी पे मेहनत फेर दी तूने। मेहनत तो पानी फेरा जाता है, पानी पे मेहनत नहीं। 12 नान, निहारी, गाजर का हलवा और कुछ स्पेशल मैंने पैक करा करूँगी ना, आपके लिए स्पेशल रखा मैंने। एक तो आपके अब्बा हमारी शादी करा के ये राज अपने साथ कबर में ही ले गए।
कौन है वो कलवी जिसको आप मेरी जगह पे लाना चाहते थे? कभी तूने अपना नजारा किया है मजनू कि लैला की तरह तू खुद भी है मेहमान नशीनों में? क्या बेहूदगी है ये? आपने लड़की की तस्वीर तो मुझे अभी तक नहीं भेजी। मैं तुम्हें व्हाट्सएप कर दूंगी। हाथ खाली होंगे तो व्हाट्सएप करेंगी ना। मोहब्बत का दावा करने वाले ऐसे करते हैं। सत्ता तो उन बलाओं को टालता है ना फुफ्फो जो हमारी नजरों से ओझल हो। तुम किस बला की बात कर रही हो? वो इस बांदरी को तो मैं दसांगी अब। अंबर मार नहीं प्यार। वो यहाँ मोहब्बत की लगी पड़ी है और तू एजुकेशन कैंपेन चला रही है। मंदी का मुजाहिरा अगर तुम इसकी तरबियत के बाद करते ना तो आज ये सब कुछ देखने को नहीं मिलता। इस जिंदगी से तो मौत अच्छी है, मौत। प्यार का तड़का नातमाम की कहानी जो दुनिया फतह करने निकली। ये वही जगह है जहां से सिकंदर आजम का लश्कर पहली मर्तबा बाजौर में दाखिल होता है। वो आखिरी सफर जो एक फातह का दर्दनाक अंजाम बन गया। कोहे हिंदूकश की तंग घाटियों से मकरान के साहिलों तक, गंधारा और वादी सिंध की सरजमीन पर सिकंदर का लश्कर बड़ी बड़ी मंजनीकों के जरिए से शहर पर पत्थरों की बारिश कर देता है। सिकंदर आजम और इस खित्ते के बहादुर बासियों के दरमियान खूनरेज मार्कों और मज़ाहिमत की हजारों साल पुरानी दास्तान। पीटीवी की डॉक्यूमेंट्री सीरीज सिकंदर आजम एक ख्वाहिश नातमाम का आखिरी सफर। वेलकम बैक। राइजिंग पाकिस्तान में एक बार फिर कहते हैं आपको खुश आमदीद। और अब एक ऐसी पर्सनालिटी ने हमें ज्वाइन किया जो कि हमें सोशल मीडिया पर फिटनेस का लेक्चर देते हुए नजर आते हैं, लोगों को फिटनेस की तरफ खींचते नजर आते हैं। ही इज अ फिटनेस एंटरप्रेन्योर, माशाल्लाह खुद तो बड़े फिट हैं, लोगों को फिट करना चाहते हैं। इसके साथ साथ सप्लीमेंट्स पे भी बहुत बात करते हैं। इन्होंने अपना एक ब्रांड लॉन्च भी किया। उसके साथ साथ रिसेंटली इन्होंने एक पॉडकास्ट सीरीज स्टार्ट की विच इज अमेजिंग एक्चुअली। बहुत से लोगों से जिस तरीके से ये सवाल कर रहे होते हैं अपने अपने डोमेन में जो लोग काम कर रहे हैं, उसमें भी कहीं ना कहीं फिटनेस आ रही होती है, स्ट्रेंथ ट्रेनिंग आ रही होती है, जो कि बहुत अच्छी बात है, जो कि एज ए नेशन हम सबको इसकी बहुत ज्यादा जरूरत है। बिकॉज आई थिंक एट लार्जर स्केल हम सब अनफिट हैं। अब उनके सामने बात इसलिए करूं कि बाकी हम तो अनफिट हैं बड़े हम सब अनफिट हैं, मतलब हिट की है ये बात मुझे। अच्छा, are you fit? आजकल आई एम नॉट, तभी तो हिट की है मुझे ये बात। लेकिन आजकल जो आपको फिटनेस का क्रेज हुआ है, फलानी चीज ये, फलानी चीज ये, ऐसे ये वो, जिम शिम ब्ला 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 ब्ला, वो शायद ये वजह तो नहीं है। हाँ, वन ऑफ द रीजन पॉडकास्ट से इंस्पायर हो रहे हैं, नॉट जस्ट पॉडकास्ट, अदरवाइज जो कंटेंट है बहुत अच्छा कंटेंट क्रिएट कर रहे होते हैं। अच्छा, सिर्फ फिटनेस नहीं, कोई ट्रेंड चल रहा हो, कोई डांस का ट्रेंड चल रहा हो, ही इज अप फॉर इट। कोई और ट्रेंड चल रहा है तो हमें नजर आ रहे होते हैं। अच्छा, एक और बात जो कि इनसे मुताल्लिक आज हम जरूर करेंगे कि आई थिंक
फरवरी में गालिबन इन्होंने एक तस्वीर लगाई और लोगों ने कमेंट्स किया अच्छा जी शादी मुबारक, तो बाद में पता चला वो प्रैंक था। मैं पूछूंगा ये प्रैंक क्यों किया था इन्होंने। सो हमें ज्वाइन कर चुके मोहम्मद अब्बास, ही इज अ फिटनेस एंटरप्रेन्योर, उन्हें वेलकम करते हैं टू द शो। अस्सलाम वालेकुम अब्बास भाई, कैसे हैं? वालेकुम सलाम, थैंक यू सो मच फॉर द इनविटेशन। ग्रेट टू हैव यू। स्टिल सिंगल? स्टिल सिंगल। क्यों, क्या मसला क्या है? अम्मी आपको इतना कहती हैं शादी कर लो, क्यों नहीं करते? आई मीन अब आजकल की सोसाइटी में गेटिंग मैरिड, आई मीन हमारी कल्चर के अंदर इट्स अ मस्ट कि आपने शादी करनी है, ठीक है, लेकिन शादी के बाद होना क्या है ये हमें ना हमारे माँ बाप बताते हैं ना दोस्त बताते हैं। ट्रेनिंग ही नहीं होती। दिमाग के अंदर एक कॉन्सेप्ट लाजमी है कि शादी के बाद एवरीथिंग विल बी परफेक्टली फाइन, बट इट्स नॉट। द स्टोरी इज एंटायरली डिफरेंट ऑन द अदर एंड। डरे हुए हैं? डरे हुए की बात नहीं, मुझे लगता है कि आपको, क्योंकि आगे आपने बच्चे पैदा करने हैं और आप बच्चों की परवरिश आपके थ्रू होती है। फर्स्ट यू नीड टू वर्क ऑन योर सेल्फ, बी रेडी फॉर मैरिज, देन गेट इनटू मैरिज। हम लोग बस ये सोचते शादी करनी है, लड़की प्यारी मिल गई है तो कर लेंगे। दैट्स नॉट ए गुड इनफ रीजन टू गेट मैरिड, राइट? तो आपके बच्चे होने हैं, आपने उनकी परवरिश करनी है, वो आपको सही तरीके से करनी है, बिकॉज आप एक जनरेशन को बड़ा कर रहे हैं, राइट? सो देयर इज अ सर्टेन अमाउंट ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी दैट लाइज इन योर हैंड्स। तो उसके लिए पहले अपने आप को प्रिपेयर करना ये बहुत मैं अच्छी वो बात कोशिश है कर रहा हूँ कि एटलीस्ट आपको ये अवेयरनेस और ये रियलाइजेशन है कि ये चीज इंपॉर्टेंट है। अदरवाइज वाकई हमारे यहाँ तो ये होता है कि बस करनी है तो करनी है, और इतनी एज हो गई तो कर दो, इतना कमा रहे हो तो कर लड़का दो, खराब है तो ठीक हो जाएगा, लेकिन खराबी है तो ठीक हो जाएगी, शादी करा दो तो ठीक हो जाएगा। इसीलिए हमारी पॉपुलेशन इंक्रीज भी बहुत रैपिडली कर रही है, राइट? बाय 2075 आई वाज रीडिंग समवेयर कि हम लोग 6-7 पे 1 बिलियन से ऊपर जा रहे हैं। हम वी आर गोइंग इन दैट डायरेक्शन, और रिसोर्सेज हमारे कितने लिमिटेड हैं। अभी आपको पता है पानी की कमी है, तो आप लोग क्या करेंगे इवेंचुअली जाके? ऐसे ही है। So I'm just trying to stop the population वाला वो एपिडेमिक हैपनिंग। ओके आगे बढ़ते जी। अच्छा, फिटनेस के पर्सपेक्टिव से अगर बात की जाए तो कब से क्रेज हुआ फिटनेस का? मैं सिंस आई वाज 18 मैं लंदन गया था अपनी वो अकाउंटेंसी करने के लिए, चार्टर्ड अकाउंटेंसी। उधर जाके भी आई यूज्ड टू गो एंड वर्क आउट रेगुलरली। मेरे दोस्त मूवीज देखने जा रहे हैं और मैं जिम जा रहा होता था, तो दैट वाज एन एंगल दैट आई टुक। तो वहीं से पैशन था, वहां से वापस आया, जॉब शुरू की, छोड़ दिया, फिर उसके बाद घर से बिजनेस स्टार्ट किया। बिल्कुल 2000 रुपये मेरे पास थे, मुझे याद है बहुत क्लियरली, और अपने कमरे के अंदर ही मैंने एक छोटी सी टेबल लगाई और 2 डंबल मैंने इस तरह करके रखे, और वहां से हमने बेसिकली बिजनेस स्टार्ट किया। तो फिर वहां से जैक न्यूट्रिशन स्टार्ट टू ग्रो। सो आई स्टार्ट दिस बैक इन 2012। फिटनेस की अगर बात की जाए, क्या हम एज अ नेशन फिटनेस को इम्पोर्टेंस देते हैं? क्या हमें फिटनेस की डेफिनेशन पता है, या आपके पास भी लोग अगर आते हो या आपसे टिप्स मांगते हो तो ये होता है बस हमारे डोले बना दें, या इस तरह की जो अनरियलिस्टिक चीजें हमारे माइंड में चल रही होती हैं? देखिए, फिटनेस की डेफिनेशन अब मैं थोड़ी देर पहले आपको दे रहा था, माइंड, बॉडी एंड सोल, राइट? सो इट्स आल्सो योर माइंड, योर बॉडी एंड योर सोल इज वेल। सोल इज कुड बी दी इन कनेक्शन विद अल्लाह, माइंड इज योर साइकोलॉजिकल हेल्थ, बॉडी इज फिजिकल फिटनेस, यू मूव अराउंड, यू वर्क आउट, यू रन, दैट इज फिटनेस, ठीक है? अब अगर आप बात करें कि पाकिस्तान में इंपॉर्टेंस है कि नहीं है, तो पाकिस्तान टॉप्स द चार्ट्स व्हेन इट कम्स टू डायबिटीज नाउ। और डायबिटीज का नंबर 1 कॉज इज अनहेल्दी ईटिंग। अगर आप जो खाने खा रहे हैं वो गलत है, आप मूव नहीं कर रहे हैं, स्ट्रेस लेवल आपकी बॉडी में ज्यादा है, तो विद एज योर बॉडी विल टेल यू दैट देयर इज समथिंग रॉन्ग गोइंग ऑन इनसाइड, और फिर बीमारियां बाहर आती हैं। बिल्कुल सिंपल इज दैट। तो हम लोग किसी इस चीज के ऊपर फोकस नहीं करते, बट वी आर ट्राइंग टू डू दैट एज वेल। अभी सीडीए में मेरी जाके बात हुई थी, हम लोग एक विजन के ऊपर बात कर रहे थे कि व्हाई नॉट मेक इस्लामाबाद द फिटेस्ट कैपिटल इन द वर्ल्ड। रियली? इट्स अ बिग विजन, आई मीन फिटेस्ट कैपिटल, एट लीस्ट वी विल बी गोइंग इन द राइट डायरेक्शन। क्या होगा, क्या हो सकता है? अभी 1 साल का हमने एक प्लान बनाया, कुछ डिफरेंट फेजेस में डिवाइड किया है। इनिशियली कुछ अवेयरनेस से रिलेटेड भी चीजें हैं, जिस तरह नाइट मैराथन हो गई, और भी कुछ आइडियाज हैं जो कि हमने पिच किए हैं, तो विल स्टार्ट वर्किंग। मे बी उसमें मुख्तलिफ पार्क्स में या पार्क्स के अंदर एक्टिविटीज हो सकती हैं, लोगों को इंगेज करना है, एंड ऑल्सो इन अ फन गेमिंग, लोगों को घरों से निकालना है, पार्क की तरफ लेकर जाना है। अभी आप देखेंगे काफी ज्यादा ही होना शुरू हो गया। अब लोग रमजान में भी अगर आप देखेंगे तो लोग पार्क्स के अंदर वॉक कर रहे हैं, मूवमेंट करना लोगों ने शुरू किया। के पास भी अवेयरनेस बड़ी भी है। अब आप जिम्स जाएं अगर, तो वहाँ पे रश है, भले नौजवानों का ही सही, बट आपको नजर आता है
جس بھی آپ جم چلے جائیں, بڑے بڑے جمز ہیں اسلام آباد میں, وہاں پہ آپ کو نظر آتا ہے, آپ کو لگتا ہے کہ بہت زیادہ کریز ڈیولپ ہوا ہے, بٹ اسٹل ظاہر ہے بہت زیادہ. When I started back in 2012 تب تو کسی کو کچھ نہیں پتا, پروٹین پاؤڈر کیا ہے کسی کو نہیں پتا تھا, ان کو لگتا تھا اسٹیروئڈز ہیں, جم کوئی جاتا نہیں تھا, کہتے جم جاؤ گے تو بیماریاں لگ جائیں گی, ہڈی ٹوٹ جائے گی, ہڈی کمزور ہو جائے گی, اس طرح کے مسکنسیپشنز تھے جو کہ اب نہیں ہے. تو دیٹس اے پازیٹیو. اور سپلیمنٹس کو لے کر بھی بہت مسکنسیپشنز تھے نا, جو آپ نے خود بھی کہا اسٹیرائڈز والی بات, ابھی آپ خود بھی ویڈیوز بنا رہے ہوتے ہیں, آپ اس کو ایکسپلین کر دیں کتنا امپورٹنس ہے اس کا آپ کی لائف میں, وچ از ویری گڈ ایکچولی. اچھا, لیکن ساتھ ہی ویڈیوز بن رہی ہوتی ہیں نا کہ آپ کہتے ہیں یہ کھانا چاہیے اور امی کہتی ہیں بیٹا پراٹھا کھا لو. تو یہ ایکچوئل میں ایسے ہوتے ہیں, امی کہتی ہیں پراٹھا کھا لو ایوری سنگل ٹائم. آف کورس ماؤں کو لگتا ہے نا اپنے بچوں کو فیڈ کرنا ان کو ضروری ہے نا, ان کو اس سے وہ ایک فیلنگ آتی ہے کہ وہ کنیکشن فیل کرتی ہیں اپنے بچوں کے ساتھ. تو آئی فیل لائک وہ ایک تو پراٹھا کھانے میں برائی نہیں ہے نا, اگر آپ نے پورا دن بیلنس کیا اپنا میل. بالکل برائی نہیں ہے, میں تو پروموٹ کرتا ہوں کہ آپ پراٹھا کھا لیں. پراٹھا اگر آپ دیسی گھی کے ساتھ کھائیں گے, لیکن اگر آپ 1 ٹیبل سپون دیسی گھی ڈالیں گے دین اٹس پرفیکٹلی فائن. اگر میں 10 ٹیبل سپون دیسی گھی ڈال رہا ہوں یا میں ڈبے میں سے ڈائریکٹ تیل ڈال رہا ہوں پراٹھے کے اوپر, پھر وہ اندر بھی لگ رہا ہے, باہر بھی لگ رہا ہے, پھر وہ اینی تھنگ ان ایکسیس از بیڈ فار یو. اٹس ایز سمپل ایز دیٹ. اگر آپ ماڈریشن, اسلام بھی ماڈریشن سکھاتا ہے, اگر آپ ماڈریشن میں کوئی بھی چیز کریں, ایکسرسائز, سلیپ, ایٹنگ, سوشلائزنگ, ورک, whatever it is, in moderation is healthy. لیکن اگر آپ اس کو ایکسٹریم پہ لے کے جائیں گے تو وہ آپ کے لیے انہیلدی ہوگا. اچھا, کچھ لوگ ہوتے ہیں جو اس وجہ سے بھی اچھی ڈائٹ کی طرف نہیں جا رہے ہوتے کہ انہیں ہوتا ہے کہ اچھا, جو ہمیشہ وہ دیکھتے آتے ہیں کہ ایک ڈائٹ پلان ہوتا ہے, یہ کھانا ہے, یہ کھانا ہے, یہ کھانا ہے 3 دن. اور آج کل کے زمانے میں دیکھا جائے لوگوں کے پاس ٹائم نہیں ہوتا کہ الگ سے ایک تو گھر میں کھانا بن رہا ہے اور ایک الگ سے کھانا جو ہے وہ اپنے لیے بنا رہے ہیں. تو شاید جو فٹنس کو لے کے ہم نے ایک جرنی اپنی بنائی ہوئی ہوتی ہے, جو ایک پروسیس ہم نے رکھا ہوا ہوتا ہے, وہ شاید مشکل یا انریلسٹک ہوتا ہے, اس لیے ہم بیچ میں چھوڑ دیتے ہیں, یا پھر کچھ لوگ تو آپٹ ہی نہیں کر رہے ہوتے. بالکل گڈ کوشچن. اس کا جواب یہی ہوتا ہے ہمیشہ کہ سسٹینیبل لائف سٹائل ہونا چاہیے. سسٹینیبل کا مطلب یہ کہ میں آج وہی چیز کروں جو میں 1 سال بعد بھی کر سکتا ہوں. تو اٹ نیڈس ٹو بی سسٹینیبل. سسٹینیبل یہ نہیں ہے کہ میں ابلی ہوئی چیزیں کھا رہا ہوں, پوری زندگی ابلی ہوئی چیزیں کھاتا رہا ہوں, کاربز کمپلیٹلی ایلیمینیٹ کر دوں, روٹی چاول. اکثر آپ سنیں گے لوگ روٹی چاول ختم کر دو, کہتے ہیں کتنا عرصہ ختم کریں گے, ایونچولی یو ول کم بیک ٹو ایٹنگ دوز تھنگز, رائٹ. تو پاسبل نہیں. تو سسٹینیبل پلان ہونا چاہیے. آپ اپنی ڈائٹ اس طرح کی رکھیں جو ایزیلی آپ بنا سکتے ہیں, اور آپ نے چھوٹی سی ٹویکنگ کرنی ہے کھانے کے اندر. پاکستانی کھانے آپ کھا سکتے ہیں, آپ بریانی کھا سکتے ہیں, اس میں تیل کم ڈالیں. جب آپ کھانا کھانے لگیں پورشن سائز کو کنٹرول کریں, فش سائز چاول کھائیں, فش سائز چکن کھا لیں, دیٹس انف. اور آپ دن میں 2 میلز لیں, 3 میلز لیں, چھوٹے چھوٹے پورشنز کے اندر میل لیں. پورشن کنٹرول سب سے زیادہ ضروری ہوتا ہے, اور آپ کھانے میں کیا ڈال رہے ہیں, یعنی کہ انگریڈینٹس دے میٹر ایز ویل. اور آپ تو اس میں بھی میں دیکھتا ہوں کہ ویڈیوز بنا رہے ہوتے ہیں, ہم ریسیپیز بناتے ہیں, اور ریسیپیز آر ویری ایزی, اٹ ٹیکس 5 minutes for you to cook anything. امیوں کو بھیجتے ہیں کبھی وہ ریسیپی اپروو ہوتی ہے؟ I mean گرم مسالے اور فلانا مسالہ, اور آپ ڈال سکتے ہیں مسالے, آپ ڈالیں. نہیں, وہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ انگریڈینٹس کی آپ بات کریں, تو بہت ساری ایسی چیزیں ایڈ ہوتی ہیں جو کہ شاید ہیلدی نہیں ہوتی. مسالے اور ہیلدی میں بتاؤں, ایکسیس میں پھر نہیں جانا, ماڈریشن میں مسالے بھی آپ ڈالیں. بریانی میں اب آپ تیل, بریانی کے اندر اگر آپ تیل 10 چمچے ڈال رہے ہیں, آپ 2 چمچے ڈال کے بریانی بنا لیں, بس دیٹس اٹ. اور جب آپ کھانے لگیں تو آپ نے چاول جتنے کھانے ہیں وہ پوری پلیٹ نہیں بھر کے کھانی, اس کا پورشن سائز کو کنٹرول کرنا ہے. یعنی کہ فش سائز اتنے چاول 1 کپ. اب 1 کپ کوئی نہیں کھائے گا, 1 کپ تو ہمارا اسٹارٹر ہے نا بیسیکلی. تو صحیح بات ہے, ہمارا ایپیٹائٹ بھی بہت زیادہ ہے نا پاکستانی بریانی, اور وہ بھی 1 کپ. تو پورشن از واٹ میٹرز. کتنی کیلریز آپ اندر ڈال رہے ہیں. اگر آپ ایکسیس میں ڈالیں گے تو آپ موٹے ہونا شروع ہو جائیں گے, کم ڈالیں گے تو آپ پتلے ہونا شروع ہو جائیں گے. بہت ایزی سائنس ہے الٹیمیٹلی باڈی. بٹ دیر مسٹ بی سم تھنگ جو آپ نہیں کھاتے ہوں گے نا, چاہے کسی ایونٹ پہ بوفے پہ آپ نہیں کھاتے ہوں گے, وہ کون سی چیزیں جو نہیں کھاتے آپ؟ Honestly I enjoy everything. مجھے تھوڑے 3 مہینے سے haven't been working out, تھوڑا ہیلتھ کے کچھ 1-2 ایشوز تھے جس کی وجہ سے مسئلہ تھا, لیکن جنرلی I do enjoy everything. اوکے ٹھیک ہے, لیکن لمٹ میں رہ کے. میٹھا بھی کھاتے؟ میٹھے کا تو جتنا مجھے شوق ہے نا, میرا تو وہ ہے ہی مسئلہ ایک میٹھے کے ساتھ نا, میری وائس ہے, وہ وائس نہیں ہوتی آپ کی, لیکن پھر I have to control myself. پھر میں کبھی کبھی ہیلدی ریسیپیز کے تھرو کچھ اچھا ہیلدی میٹھا بنا لیتا ہوں. تو جو کھاتے ہیں ہم خود ہی بناتے ہیں زیادہ تر. I mean کوک بھی ہے, اس کو ٹرین کیا ہوا ہے, وہ بنا لیتا ہے, لیکن کبھی I enjoy cooking as well, تو میں خود بھی کچن میں گھس کے آپ سب کچھ کر رہے ہوتے ہیں نا, آپ فٹنس پہ بھی دھیان دے رہے ہیں, آپ سپلیمنٹ میں بات بھی کر رہے ہیں, آپ
کوکنگ بھی کر رہے ہیں, آپ اس کی ریسیپی بھی شیئر کر رہے ہیں, آپ امی کے ساتھ فن والی ویڈیوز بھی شیئر کر رہے ہیں, آپ پوڈ کاسٹ بھی کر رہے ہیں. ہاؤ ڈو یو مینیج دیز 24 آورز؟ ہمیں اتنا کچھ کیسے کر رہے ہیں؟ میں دن میں صبح اٹھتا ہوں تقریباً 7 بجے, پھر ورک آؤٹ کرتا ہوں, اپنا میڈیٹیشن وغیرہ سب کچھ, پھر آئی گو ڈائریکٹلی ٹو ورک, اور میں تقریباً رات کو 9-10 بجے تک کام کر رہا ہوتا ہوں کچھ نہ کچھ. تو آئی ورک اپروکسیمیٹلی اباؤٹ 12 to 13 hours every day. ماشاءاللہ, وہ نظر بھی آ رہا ہوتا ہے آپ کو سوشل میڈیا سے, the active participation. لیکن I enjoy it at the same time. It's not like کہ مجھے برا فیل ہو رہا ہے, اسی میں سوشلائز کر رہا ہوتا ہوں اور اسی میں کام بھی کر رہا ہوتا ہوں. This is something that I enjoy, so that is why I like it. Alright, جب کوئی آپ سے مشورہ مانگتا ہے فٹنس کو لے کر, آپ کا کوئی ٹپس ہوتی ہوں گی اسپیسیفک, اچھا یہ کرو یہ کرو یہ کرو اور یہ نہ کرو, ایسی ٹپس دیتے ہیں؟ میں نے ایک چیز نوٹ کی ہے کہ جب کوئی آپ سے مشورہ مانگتا ہے نا, تو مجھے پتا ہے انہوں نے 99% فالو نہیں کرنا. تو میرا جو مشورہ ہوتا ہے نا, کہ اگر کوئی برا پلان بھی ہے نا, وہ بھی اگر آپ اس کو فالو کریں گے نا, کوئی نہ کوئی فائدہ دے جاتا ہے. دنیا کا بیسٹ پلان بھی اگر آپ فالو نہیں کریں گے تو فائدہ نہیں دے گا. صحیح بات ہے. مسئلہ یہ ہے امپلیمنٹیشن, ہم لوگ امپلیمنٹ نہیں کرتے. ہمیں ایڈوائس چاہیے, بیکاز اندر سے کوئی کہہ رہا ہے کہ یار ہمیں کچھ کرنا ہے, لیکن جب ایڈوائس ملتی ہے تو وی ٹیک دیٹ فار گرانٹیڈ, اور ہم اس کی امپلیمنٹ اگلے دن سے ہم وہی کریں گے جو پہلے دن کر رہے تھے. تو پھر دیر از نو پوائنٹ. سو دیر از سم تھنگ ایلس دیٹ نیڈ ٹو چینج ان سائڈ یو, رائٹ. تو ہیبٹس آپ کی چینج ہونا ضروری ہے. پھر اس کے پیچھے ایک اور سائنس ہے بیہائنڈ ہیبٹ چینجنگ, دیٹ از این انٹائرلی ڈفرنٹ اسٹوری. اور ظاہر ہے اس میں ٹائم بھی بہت لگ جاتا ہے, بیکاز بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جن کو صرف سوچنے میں وقت, ریئلائز کرنے میں وقت لگتا ہے, اینڈ دین تب وقت گزر چکا ہوتا ہے. وہ تو ہم میں سے بہت سارے لوگ ہیں. واقعی شیف آپ نے یہ بات بالکل ٹھیک ہے, اگر ہم سب سوچیں تو ہم تو 10 سیڑھیاں چڑھ کے اس کے بعد ہم کہتے ہیں ہائے ہماری بس ہوگی, اس سے زیادہ ہم سے نہیں ہو پا رہا. باقی اگر آپ کی روٹین ایسی ہے کہ آپ بس بیٹھے ہوئے ہیں آفس میں سمہاؤ, تو پھر آپ کہتے ہیں نہیں میں لفٹ سے ہی چلا جاؤں گا, تو یہ ہو رہا وہ زیادہ ہو رہا ہوتا ہے. اچھا, پروٹین پاؤڈرز, اس کا رجحان ہم نے ایک ٹائم دیکھا اس میں بہت زیادہ تھا ہمارے نوجوانوں میں, جتنے بھی ہمارے ینگسٹرز ہمیں دیکھ رہے ہیں. انفیکٹ ابھی بھی اگر بات کی جائے تو لوگ پروٹین پاؤڈرز کی طرف جا رہے ہوتے ہیں, وے پروٹین ادروائز جو بھی. اور کیا یہ ڈینجرس ہوتا ہے کسی حد تک, کہ اگر آپ اس کو ایکسیس اماؤنٹ میں یوز کریں, یا کب یوز کرنا چاہیے, اس کے حوالے سے اگر اویئرنیس دیں؟ وے پروٹین کمپلیٹلی ایک نیچرل چیز ہے. جب آپ چیز بناتے ہیں تو اس کا بائی پروڈکٹ وے لکوڈ ہوتا ہے. چیز بناتے ہوئے بائی پروڈکٹ ساتھ وے لکوڈ ہوتا ہے. وے لکوڈ کو صاف کر کے فلٹر کر کے اسپرے ڈرائی کرتے ہیں, وے پروٹین بنتا ہے. تو اٹس کمپلیٹلی نیچرل اینڈ اٹس کمپلیٹلی ہیلدی, اٹ ہیز ہیلدی بینیفٹس. ہماری ڈائٹ کے اندر پروٹین کی انٹیک سب سے کم ہے, فیٹس اور کاربس کی انٹیک سب سے زیادہ ہے. سو پروٹین پاؤڈرز کین بی اے گریٹ ایڈ ٹو ایڈ پروٹین انٹو یور ڈائٹ. پروٹین انٹیک لیے آسانی ہے, مزے کے ہوتے ہیں, فلیورڈ ہوتے ہیں, پانی میں ڈالا پی لیا, آسان چیز. دیٹس اٹ, اس کے پیچھے اور کوئی سائنس نہیں ہے. دیٹس آل. کریٹین از اندر سپلیمنٹ دیٹ پیپل آر ٹاکنگ اباؤٹ اٹ لاٹ. بہت زیادہ بات ہو رہی ہے انٹرنیشنلی, سائنٹسٹ, فار وومن ایز ویل بائی دا وے, برین فنکشن کے لیے, کوگنیشن کے لیے, اینٹی ایجنگ کے لیے, جنرل انرجی کے لیے, مسل بلڈنگ کے لیے, فیٹ لاس کے لیے. سو سپلیمنٹس کا بہت فائدہ ہے. اینٹی ایجنگ کے ریلیٹڈ بہت سارے سپلیمنٹس آ گئے, لانگجیوٹی ریلیٹڈ بہت سارے سپلیمنٹس آ گئے, جو کہ پروو کرتے ہیں کہ وہ آپ کی باڈی کو ہیلدی رکھتے ہیں تھرو آؤٹ یور لائف. تو سپلیمنٹس ہیو لاٹ آف بینیفٹس. لیکن اس میں ایک پرسپشن ہے کہ اگر آپ جم جاتے ہیں, ایکسرسائز کرتے ہیں, ورک آؤٹ کرتے ہیں تو لیں, ورنہ مت لیں. ایکسرسائز تو آپ نے ویسے ہی کرنی ہے, موو تو آپ نے ویسے ہی کرنا ہے, لیکن کچھ اسپیسیفک سپلیمنٹس ایسے ہیں جو صرف ورک آؤٹ کرنے سے ان کی ریکوائرمنٹ انکریز ہوتی ہے. لیکن جنرل سپلیمنٹس, ویلنس سپلیمنٹس آپ ویسے بھی لے سکتے ہیں. اگر آپ کو نیند کا مسئلہ ہے تو اس کا جم جانے کے ساتھ تعلق تو نہیں ہے نا. تو آئی آسک یو اف یو ہیو ٹربل سلیپنگ, تو آئی کین گیو یو سپلیمنٹس جو سلیپ میں آپ کو ہیلپ کریں گے. اوکے, اب لاسٹلی پوڈ کاسٹ پہ آتے ہیں. جو پوڈ کاسٹ سیریز آپ نے اسٹارٹ کی, واٹ واز دا موٹیویشن بیہائنڈ دیٹ سیریز؟ مجھے شوق ہے ایسے لوگوں سے بات کرنا جہاں سے کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملے, انٹلیکچوئلس کے ساتھ آن دیئر اسپیسیفک جو بھی ان کی فیلڈ ہے. تو آئی انجوائے دیٹ. تو یہ میں نے اپنے پرسنل اس کے لیے شروع کی تھی کہ آئی ول گیٹ اے کک آؤٹ آف اٹ. جب اس طرح کے لوگ آئیں گے, ان کے ساتھ کانورسیشن کریں گے, بات کرنے کو ملے گا, تو آئی ول گیٹ ٹو لرن اے لاٹ فرام دیم. سو دس واز مور آن دا پرسنل سائڈ آف تھنگس, جو کہ میں بہت انجوائے کر رہا ہوں. مجھے لگتا تھا کہ پاکستان کے اندر انٹلیکچوئلز نہیں ہیں یا کمی ہے لوگوں میں, ایسا بالکل نہیں ہے. ہاں, جب بات کرتے ہیں پھر آپ کو واقعی وہ ملتے ہیں. آئی اسٹارٹ ٹو فیل ڈم اراؤنڈ دین. جب میں ان سے کوشچنس کر رہا ہوتا ہوں تو اتنا مزہ آتا ہے ان سے سیکھنے کو جب مل رہا ہوتا ہے. دیٹ از سم تھنگ دیٹ آئی ریئلی انجوائے. اور ہم اس کو ظاہر سی بات ہے پھر اپنے پلیٹ فارمس پہ بھی ڈال رہے ہیں. کوئی ایک دو بندے بھی کچھ آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا کام ہو گیا. اتنے جو چیزیں آپ کر رہے ہیں, سب سے زیادہ انجوائے کیا کرتے ہیں؟ مجھے سپلیمنٹس کی پروڈکشن کرنا, پروڈکٹس
प्रोडक्ट्स डेवलप करने का बहुत शौक है, प्रोडक्ट डेवलपमेंट करने का बहुत ज्यादा शौक है। एनी मैसेज फ्रॉम योर साइड टू द यंगस्टर स्पेशली, और जो भी वर्कआउट नहीं कर रहे, एक्सरसाइज नहीं कर रहे, जो कि फिट नहीं है, बहुत सारे। आई मीन मूवमेंट इज की, डू व्हेरेवर यू लव डूइंग, एंजॉय योर लाइफ, बी इन द प्रेजेंट मोमेंट एंड स्माइल मोर, दैट्स इट। दैट्स नाइस। अब्बास भाई, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस No टुडे, इट worries. वाज लवली हैविंग यू। खुश Same, रहें, same, pleasure. और जल्दी जल्दी से हम देखेंगे वो जो एक उन्होंने कहा ना तैयारी वाला मामला भी, कि वो तैयार हो जाए उसके लिए, क्योंकि अम्मी की बहुत ख्वाहिश है उनकी। बहुत शुक्रिया वंस अगेन फॉर जॉइनिंग अस टुडे। नाज़रीन, इसी के साथ हमें दीजिए इजाजत, दोबारा मुलाकात कल करेंगे। अपना फीडबैक इस प्रोग्राम से मुतालिक जरूर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज।